साथ आपके साथ इस वक्त फौजिया शफीक। मगर ये कि आप स्पेशल शो में जो कि आपके साथ होंगे थोड़ी ही देर में सामिया तैयब और उबैद ताहिर। आज क्या है? सेकेंड ट्यूसडे और फरवरी का सेकेंड ट्यूसडे 9th Feb 2021 और आप सबको हैप्पी नेशनल स्पोर्ट्स डे। बिल्कुल लिसनर्स, आप ये सुबह से हम यही बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स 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 और ये क्या कि अक्सर फिर बहाने होते हैं कुछ वर्जिश ना करने के। मैंने कहा थोड़ी सी बात करती चलूं। कभी ये कहा जाता है अच्छा अब ये क्या बात है, मुझे वक्त नहीं मिलता, हर तरह से सेहतमंद हूं तो फिर मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि वर्जिश की जाए। और इसी तरह से कि मेरा काम ही ऐसा है, हर वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव हम रहते हैं, वर्जिश हो जाती है, ऐसे बहुत से दलाइल होते हैं। मगर ये कि ये तो बहाने हैं। और हैप्पी क्या है नेशनल स्पोर्ट्स डे बड़ा ही स्पेशल है और स्पोर्ट्स के हवाले से। और इस वक्त जिसमें मैंने कहा कि अभी आपको ज्वाइन करेंगी सामिया तैयब और ज्वाइन क्या करेंगी उन्हीं का प्रोग्राम है और मैं तो जस्ट फॉर बिल्कुल थोड़ी ही देर के लिए आपके साथ थी। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि पूरा जो हम बात कर रहे हैं उसकी स्पोर्ट्स डे की, नेशनल स्पोर्ट्स डे की, तो हमारे स्टूडियो में समा चुका है। ऐसे ही लग रहा है बिल्कुल। और के वेलकम अपने ही प्रोग्राम में सामिया। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग एवरीवन। हैप्पी स्पोर्ट्स कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे टू ऑल ऑफ यू। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आप हमारे फेसबुक पेज पे जा सकते हैं और मेरे लेट आने की वजह जो है वो थोड़ी सी चेक कर सकते हैं कि मैं लेट क्यों हुई हूँ 10 मिनट। और कुली नंबर 1 जो कि अभी थोड़े अरसे ही पहले रिलीज हुई थी और उससे आपने ये सुना जबरदस्त सा ट्रैक। और सो अब जो है टाइम 4:15 है। सो कैसा गुजरा है आपका स्पोर्ट्स कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे? और आई थिंक आप लोगों ने काफी एंजॉय किया होगा। मैं थोड़ा सा सेट होने में थोड़ा टाइम लूंगी। सो उम्मीद है कि आप लोग जो है इसका थोड़ा सा ख्याल रखेंगे। हाँ जी। सो हम आपको बता देते हैं कि आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप करने के लिए हमारा नंबर है 66622107 और कॉल करने के लिए हमारे नंबर्स हैं 44874299 और दूसरा नंबर है 44879833। सो हमारे नंबर से आप हमें कॉल कर सकते हैं। आज जो है जाहिर सी बात है कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे है, तो आज आप मेरे मेहमान हैं सब। आज आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं अपने। आप अगर चाहते हैं ये बताना, अगर आपने कभी किसी को ना बताया हो कि हमें कौन सा गेम अच्छा लगता है, तो वो मेरे साथ जरूर शेयर कर सकते हैं। कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसा किस्सा जो स्पोर्ट्स के हवाले से हो, वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। सो कॉल करने के लिए नंबर्स मैंने बता दी। अब से थोड़ी सी देर के बाद हमें उबैद ताहिर ज्वाइन कर लेंगे, उम्मीद यही है मुझे। सो फिर जो है हम जो है स्पोर्ट्स की बातें उनसे भी सुनेंगे। तो आपको तो पता ही नहीं, वो तो स्पोर्ट्स मैन है। ठीक है जी। सो इस वक्त 4:16 और 4:16 के साथ साथ गल्ला मिठियां। ये गल्ला मिठियां होती कैसी है? कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। अच्छा है। क्या नाम आपने बताया? सॉरी मैं तो अभी भूल गई। हसन अशरफ साहब, थैंक यू सो मच आपके मैसेज के लिए। हसन ये बताइए कि क्या किया आज के दिन, छुट्टी जाया की है? अच्छा ये मैसेज है मेरे पास मनाजिर का। मनाजिर सलाम कह रहे हैं, गुड इवनिंग कहते हैं और हैप्पी स्पोर्ट्स डे का आपने, थैंक यू सो मच। आपको भी खान वली हैं और इनका कहना है इस्लाम सामिया जी पाकिस्तान में आजकल मौजूद हैं खान वली साहब। अच्छा जी, और छुट्टियों पे गए हैं मेरा ख्याल है। आप कहते हैं कि गुड इवनिंग एंड गुड इवनिंग कतर। सामिया जी लाइव स्ट्रीमिंग वाला ऐप बताएं जरा। लाइव स्ट्रीमिंग के लिए आपको जाना पड़ेगा www.urduradio.qa पे। www.urduradio.qa पे आप लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए हमें सुन सकते हैं। और अगर सुनना चाहते हैं जब भी तो पूछ रहे हैं ना। हाँ कुछ फ्यूज हुई हूँ मैं अभी। आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट होगी। तो www.urduradio.qa नहीं, ये गलत बता दिया क्या? चले अभी थोड़ी सी देर में बताती हूँ। यही है जो आपको मैंने बताया। ओके। और अब जो है
یہاں پر جو ہے باربیکیو کیا ہوا ہے کسی نے, اور یہ باربیکیو کی جو ہے ساری پکچر بنا کے مجھے بھیج دی ہے. تو آپ کا کہنا ہے یہ اسلام گڈ ایوننگ, آج ہماری دوستوں کے ساتھ پارٹی ہے. پکچر جو ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. آج موسم پارٹی کا ہے, گھومنے کا نہیں ہے, کھانے پینے کا ہے. اچھا صحیح, آپ نے یہ کہا کہ پارٹی آپ کے میرے خیال سے گھر وغیرہ کے حوالے سے آپ بتا رہے ہوں گے. دوسرا آپ نے یہ کہا کہ کھانے پینے کا ہے تو کھانے پینے کا ہی ہوگا, اور گھومنے پھرنے کا. ہاں میں نے دیکھا روڈیں کافی کل تو پھر بھی بہت زیادہ ٹریفک تھا باہر میں, لیکن اس وقت جو ہے میں نے دیکھا تو کچھ بہت سناٹا سا تھا آدھے وقت. اچھا یہاں امام بخش بلوچ صاحب کا میسج ہے, کہتے کیا ہے امام بخش بلوچ صاحب, ذرا ہم سن لیتے ہیں اور ان کا کیا کہنا ہے. کہنا یہ ہے کہتے یہ ہے اسلام تو وعلیکم السلام, اور ساتھ ساتھ آپ نے کہا اچھا جی آپ کا کیا کہنا ہے. آپ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ خوش و خیریت سے ہوں گی. میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت و سلامتی اور تندرستی عطا فرمائے. تھینک یو سو مچ. اور ساتھ ساتھ آپ کا کہنا یہ ہے کہ کچھ اچھی باتیں آپ نے کہی ہیں. آپ کہتے ہیں یہ ہے کہ برف باریاں اور آندھیاں پھولوں کو فنا کر سکتی ہیں, بیجوں کو نہیں مار سکتی. بالکل ٹھیک بات ہے, بیج تو اندر ہوتے ہیں نا, ظاہر سی بات ہے, تو ان کو کیسے کر دیں گی, یہ بھی ٹھیک آپ نے کہا. اور ساتھ ساتھ آپ کا کیا کہنا ہے, ایک پیاری سی لائن, ایک بار سیدھی ایک بار الٹی مگر دونوں ہی طرح سے پیاری لگے گی. کیا چیز ہے ایک پیاری سی لائن, لائن تو بہت سارے سینس میں بنتی ہے. امام بلوچ صاحب آپ کس والی لائن کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ سیدھی ایک بار الٹی مگر دونوں ہی طرح سے پیاری لگتی ہے. اچھا جی, ہے زندگی تو اپنے ہیں اپنے تو زندگی. ہاں رائٹ, بالکل صحیح کہا آپ نے. زندگی کی بہترین دن حاصل کرنے کے لیے آپ کو کچھ دن سخت ترین محنت میں گزارنے ہوں گے. ہاں بھائی, اب بھی گزارنے ہوں گے. مطلب میں اپنے والے سے بات کروں, اب کتنے گزارنے ہوں گے ہمیں سخت ترین دن, کتنے دن گزارنے یہ بتائیے ہمیں, کتنے سخت ترین دن اور گزاریں گے ہم. اچھا جی, میں اپنی پوری مطلب اس کی بات کر رہی ہوں. میں یہ مطلب یہاں پروگرام کے حوالے سے یا پھر اپنے اس حوالے سے نہیں بات کری, جاب کے حوالے سے, ویسے ہی میں کہہ رہی ہوں. اچھا زندگی کے کہا نا آپ نے, تو اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. اچھا آگے جو ہے آپ کہتے ہیں کہ زندگی کے بہترین دن حاصل کرنے کے لیے آپ کو کچھ دن, اچھا یہ والی ہو گیا نا. ہاں لوگ بھی کتنے عجیب ہیں, آرام کی آرزو میں بے آرام ہوتے ہیں, بے آرام کرتے ہیں تو بے آرام ہوتے ہیں, ہے نا. سو آگے آپ نے کہا کہ حال کے بدحال ہونے کے باوجود مستقبل کے خوشحال ہونے کی امید نہیں چھوڑنی چاہیے. رائٹ, اور میں نے جو کیا اس پر پچھتاوا نہیں, پچھتاوا اس پر ہے جو موقع ملنے کے باوجود میں کیا. موقع ملنے کے باوجود نہیں کیا, میرے خیال سے اس پہ پچھتاوا ہوتا ہوگا. اس سے کیا پچھتاوا ہونا. اچھا آگے آپ کہتے ہیں وقت کا ملنا بہت دشوار ہے, اگر آپ نے کچھ کر کے دیکھنا ہے تو آپ کو وقت نکالنا پڑے گا. ٹھیک بھائی, وقت تو نکالنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ رشتوں کو جیبوں میں نہیں دل میں رکھیں, کیونکہ وقت سے شاطر کوئی جیب کترا نہیں. رائٹ, اور جتنا مرضی پڑھ لو, جتنا مرضی رٹا لگا لو, پر ہر سبق سے وہی یاد رہتا ہے جو دنیا سکھاتی ہے, اور بہت سکھاتی ہے. جو شخص اپنا راز چھپاتا ہے وہ اپنا اختیار اپنے میں رکھتا ہے. رائٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ چکی کی 2 پارٹ ہیں جن میں ہمارے جسم پستے ہیں اور گھستے جا رہے ہیں, اور ہم سمجھتے رہے ہیں کہ زندگی کو گزار رہے ہیں. بہت اچھا میسج, ویری نائس, تھینک یو سو مچ. چکی کے حوالے سے مجھے چکی کا آٹا یاد آ جاتا ہے, اور تو کچھ یاد نہیں آتا ہے. سو 4:25 آپ کے میسیجز کا سلسلہ اسی طرح سے آتا رہے گا, اور جو ہے ہم جو ہے میسیجز پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے. کال آپ ہمیں کر سکتے ہیں, نمبرز میں آپ کو بتا چکی ہوں, نمبرز ایک بار پھر بتا دیتی ہوں. 77429944879833 پر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. میسج آپ ہمیں کر سکتے ہیں 66622107 ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے. پر جو ہے آپ سے معذرت چاہیں گے کہ تھوڑی سی دیر آپ نے اتنے اچھے اچھے نغمے سنے. چالی تو چالے مرضی ہے آپ کی. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج تو اسپورٹس ڈے ہے نا, تو کھیل کود میں کبھی کبھی کوئی ہاتھ ادھر لگ جاتا ہے, کوئی ادھر لگ جاتا ہے, کوئی ٹانگ ادھر چلی گئی, کچھ ہو گیا, تو اس میں ہونے دو, کوئی بات نہیں. سوشل ڈسٹینسنگ سر, سوشل ڈسٹینس ہم تو ماشاء اللہ, وہ آپ اس کونے میں میں اس کونے میں, الحمدللہ کافی زیادہ ڈسٹینس ہے. اور نہیں سر, گانوں کے حوالے سے بات کر رہی ہوں میں. گانے بہت دور ہیں ہم سے. ہاں یہ بھی ہے. سو کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک خیریت سے؟ میں ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. کیسا گزر رہا ہے آپ کا اسپورٹس ڈے؟ خبریں پڑھ کے بس خبریں پڑھی اور تھوڑا سا کام کیا, پھر گھر چلے گیا. اور آج ارادہ تھا کچھ
ذرا نکلتا کارنش کی طرف, لیکن کہا کہ اچھا یہ وہ بھی نہیں آ رہا, وہ بھی نہیں آ رہا, کوئی نہیں, چلو پھر گھر ہی چلتے ہیں. تو اس لیے پھر گھر چلے گئے. بیٹر آپشن ہے کہ گھر ہی چلے جائیں. ہاں بتائیے کہ بس تھوڑا بیٹھے بیٹھے کرسی پہ بیٹھے بیٹھے بھی آدمی ٹانگ ہلا لے, بازو ہلا لے, اور اس میں تھوڑی سی یعنی ایک طرح سے ضرورت پوری کر لیں. ہاں یار واہ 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 یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ آپ بتائیے سر کیا ہے. یہ سامن یہ نا ایک گول چیز ہے. آواز آئی آپ کو, یہ ڈھول نہیں ہے. یہ آج ہمارے اسٹوڈیو میں نا ایک فٹ بال ہے ہمارے ساتھ, اور یہ سامیہ فٹ بال لے کے آئی ہیں, اور یہ شو کرنا چاہتی کہ میں بہت اچھی کھلاڑی ہوں, اور لیکن میں ہوں نہیں ہے. اچھا چلے پکڑے یہ کیچ کیچ, ایک بار پھر یہ لے سر. ضرور. اچھا ہے سر, ہم اس میں ہم لوگ کھیل سکتے ہیں, بالکل کھیل سکتے ہیں اسٹوڈیو میں, اور ہم کھیل رہے ہیں ابھی. اور بس اتنا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک چپت ادھر سے لگے بیچارے کو تو ادھر جا کے کہہ دو وہ میں جراثیم لے آیا ہوں. یہ ہو سکتا ہے سر. گلوز پہنے ہوئے نا ہم لوگوں نے, پہنے ہوئے یا نہیں پہنے ہوئے, آپ کو پتا. کچھ میسجز ہیں سر 666221007 پہ. سو ہمارے ساتھ ساتھ کون ہے یہاں پہ, مناظر ہیں. مناظر کہہ رہے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں, گڈ ایوننگ کہا ہے مناظر نے, اور جو ہے چائے پی رہے ہیں اس وقت. اس کے ساتھ ساتھ یہاں جو ہے اسد حسین ہے. کھیلتے ہوئے چائے پیتے ہیں, اور ہاں سر پی سکتے ہیں. آج کا دن بہت بورنگ رہا کیونکہ کیمپ کا گیٹ باہر سے جانا تھا, منع تھا, بند کر دیا گیا تھا. سو ان کو, ہاں سو آپ کا پروگرام سن رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, اسجد کا یہ کہنا ہے, چلیں کوئی بات نہیں, اچھی بات ہے, تو احتیاط ضروری ہے نا. اچھا وہ ان کو آپ ایسا کریں مسلوی کوارنٹین ہو جائے اور ہم باہر بند کر دیں گے, آپ اندر آرام سے بیٹھ جائیں. ہاں اور کیا, بہت سارے گیمز ہو سکتے ہیں, بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں, آپ بات بھی کر سکتے ہیں, ریلیکس ہو سکتے ہیں, سو سکتے ہیں, اور مطلب دوستوں سے بات کر سکتے ہیں. اس میں اسپورٹس ڈے کے حوالے سے جو چیزیں یا جو باتیں مختلف صحت کے اداروں کی طرف سے آئیں, اسپورٹس کے یا یعنی خاص طور پر اس کمیٹی کی طرف سے آئیں, اسپورٹ ڈے کمیٹی کی طرف سے, تو اس میں یہ بھی شامل تھا کہ اس دن آج کے دن بس گھر میں جا کے بستر پہ لیٹ جانا اور لیٹے رہنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ آپ گھر کے اندر رہتے ہوئے بھی گھر کی جتنی گنجائش ہے اس گنجائش کے حساب سے اپنے لیے کوئی نہ کوئی سرگرمی تلاش کر لے, چاہے دیواروں میں مکے مار لے. سر نہیں, سر کو نہ مارے سر, سر کو کیسے ماریں گے, دیواروں کو مار لیں, سر نہ مار لیں گے. دیواروں کو مکے مار لیں, میں نے کہا مکے اور سر میں بہت فرق ہوتا ہے. نہیں وہی یہ کہہ رہی ہوں نا کہ یہ نہ کیجیے گا. اچھا جی, اور اب جو ہے ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, سن لیتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, وہ آپ کی آواز نہیں سننا چاہتے. نہیں وہ کچھ آئی آواز مجھے جیسے نا کر کے کچھ تھوڑی سی ہوئی ہے. ہیلو, چلیں کوئی بات نہیں. سو کال میں جو ہے کچھ پرابلم ہے. نہیں ہونے نہیں چاہیے, پرابلم نہیں, وہ جس کی ہوں آئی تھی اس کا مطلب ہے کہ وہ کچھ ان کا موڈ اور ہے. اچھا جی سر, کہا یہ جاتا ہے کہ جس ملک میں کھیل کے میدان آباد ہوں گے تو ان کے ہاسپٹل ویران ہوں گے, اور جس ملک کے کھیل کے میدان ویران ہوں گے تو اس ملک کے ہاسپٹل آباد ہوں گے. بہت اچھا جملہ ہے, یہ کسی دانش مند کا کہنا, کسی دانش مند کا کہنا ہے, میں نے اس کو کوٹ یہاں کر دیا. بہت اچھا کیا آپ نے بھی دانش مندی کا مظاہرہ کیا. اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کہ کھیل پہ جو ہے توجہ دینی چاہیے بہت زیادہ؟ ہاں بالکل دینی چاہیے. اصل میں کھیل فی نفسے کھیل تو نہیں ہے نا, وہ تو ایکسرسائز ہے, جسم کی ورزش ہے, ایکسرسائز ہے, جسم کے اعضاء کو حرکت میں لانا ہے, آکسیجن کا زیادہ سے زیادہ انہیل کرنا ہے, اور اس کے بعد بچپن سے یہی سنتے آئے ہیں کہ آپ کو کھلی ہوا میں رہیں, تازہ ہوا میں رہیں. تازہ ہوا میں کیا ملے گا, آکسیجن ملے گی نا, تو آکسیجن آپ جتنی زیادہ لے لیں. جو لوگ بہت زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں, خاص طور پہ کوارنٹینا نے تو بہت زیادہ اس کو عام کیا کہ بیچارے سب سے زیادہ پرابلم انہیں سانس کی ہوتی ہے, اور اس میں انہیں آکسیجن ہی دی جاتی ہے. آکسیجن دینے کے لیے پھر بیچارے وینٹیلیٹر پر آ جاتے ہیں. اگر تو آکسیجن کا زیادہ سے زیادہ جسم کے اندر جانا یہ خون کو تازگی دیتا ہے, خون کو فریش کرتا ہے, اور آپ کو توانائی دیتا ہے. اس کے ساتھ پھر غذائی اشیاء تو اپنی ہیں ہی, وہ صحیح
اس موقع میں یہ بھی ایک یہاں پر جو حمد میڈیکل کارپوریشن میں غذائی اشیاء کے شعبے کی سربراہ ہیں ڈاکٹر ریحام، کچھ نام تھا، ریحام تو صحیح ہے، اور اس کے بعد کچھ آگے وہ مجھے یاد نہیں اس وقت. ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم لوگوں نے عام طور پر غذا کے معاملے میں کچھ غلط عادتیں اپنا رکھی ہوتی ہیں، تو کم از کم یہ جو اسپورٹس ڈے آیا ہے نا، اس موقع پر ان عادتوں سے چھٹکارا پانا چاہیے. اچھا، وہ جو غلط عادتیں ہیں کہ جیسے ہر وقت کچھ نہ کچھ کھاتے پیتے رہتے ہیں، تو ظاہر صحیح نہیں ہے. وقفے سے کھانا چاہیے، اور جلدی کھا رہے ہیں، غلط عادت ہے. ٹیلی ویژن دیکھ کے کھا رہے ہیں، ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں اور اس وقت کھا رہے ہیں، وہ بہت ہی زیادہ غلط عادت ہے. اور اس میں تو میڈیکلی اس کا جو اس کی جو معلومات ہیں وہ ابھی نازل ہوئی ہیں. وہ یہ کہ جو کبھی پڑھی تھی اور اب یاد آ گئی کہ جب آپ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہوتے ہیں تو جو آپ کی آنکھوں کے سامنے جو تصویر ہوتی ہے، آپ کا ذہن اس تصویر کو سامنے رکھ کر آپ کے جسم میں مختلف جو ہے نا ہارمونز وہ بھیجتا ہے، یا اس کے جو اجزاء جس میں ضرورت ہوتی ہے وہ اس کے مطابق بھیجتا ہے. اگر آپ اس کا کھانا آپ کی آنکھوں کے سامنے آئے گا تو جب آپ کھانا کھا رہے ہوں گے تو کھانے کی تصویر وہ آنکھوں کے ذریعے دماغ میں پہنچے گی، اور دماغ پھر معدے کو حکم دے گا کہ بھئی یہ چیز آ رہی ہے، اس کو ہضم کرنے کے لیے یہ لو، یہ تمہارا سامان، اور وہ اس کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اچھا، اگر آنکھیں جو ہیں وہ ٹیلی ویژن پہ لگی ہوں، وہاں کوئی منظر ہو، کوئی سینری ہے، کوئی پانی ہے، کچھ تو وہ تو دماغ کو وہی بھیج رہا ہوگا، اور جیسے کھانا جائے گا اس کے استقبال کے لیے وہاں کوئی اس کا ویلکم کہنے والا کوئی نہیں ہوگا، اور دوسرے وہاں پر عناصر موجود ہوں گے تو یہ تو بیچارہ وہاں سڑ جائے گا. یہ تو ہے. یہ ایک بڑی ٹیکنیکل نہیں، اللہ تعالیٰ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ٹی وی دیکھتے ہوئے جب واچ کر رہے ہو، ٹی وی واچ کر رہے ہو تو نہ کھانا کھائیں، مطلب کھانے کو پورا ٹائم دیں. کھانے کی طرف دیکھتے ہوئے پھر آپ ہلکی سے ایک نظر ڈال لیں تو کوئی بات نہیں. اگر کچھ اچھا ہو وہاں پہ ہوتا ہے. کئی لوگ ہوتے ہیں نا کہ مسلسل ساری ایسے جیسے آنکھیں نا وہ جھپک بھی نہیں رہے، اور ٹی وی پہ اسکرین پہ فٹ کر لیے انہوں نے، اور ادھر سے ہاتھ چل رہے ہیں اور منہ میں جا رہے، ہاتھ ڈبے میں جاتے ہیں، اس چکر میں زیادہ تو کھا لیتے، وہ تو اور مصیبت ہے. اور لیکن جو کھاتے ہیں وہ ہضم بھی نہیں ہوگا، اس لیے ان کے جو نا توندے نکلی ہوتی ہیں اور بیچارے موٹاپے کے شکار ہو رہے ہوتے ہیں. ہنسنا نہیں چاہیے لیکن ایسا ہوتا ہے، بالکل ہے، یہ تو ہے، فیکٹ ہے کہ بہت زیادہ مطلب موٹے ہو جاتے ہیں، اور پھر اس وجہ سے. ٹھیک ہے جی، اب کچھ میسیجز ہیں سر، میسج لے لیتے ہیں. یہاں پر میسج ہے میرے پاس. یہ کون ہے؟ یہ ہے سرفراز، اور سرفراز کا کہنا ہے یہ اسلام کہتے ہیں، گڈ ایوننگ کہتے ہیں، اور کہتے ہیں پروگرام کے ساتھ ٹھنڈا پانی اسپورٹس ڈے سوئمنگ کرتے ہوئے انہوں نے پکچر بھیجی ہے. اچھا، ٹھنڈے پانی میں نہا رہے ہیں؟ ٹھنڈے پانی میں نہا رہے ہیں. اچھا، ٹھنڈے پانی سے نہانا چاہیے، نہانا ہے یا نہ گانا چاہیے. اچھا، آگے جو ہے میسج ہے سر، یہ کس کا ہے؟ یہ ہے محبوب شیخ، سلام کہہ رہے ہیں، گڈ ایوننگ کہتے ہیں، اور آپ نے کہا کہ ہیپی بھاگ ڈے کون سا بھاگ ڈے ہے؟ کچھ آپ نے کہا ہے وہ اسپورٹس کو بھاگنا کہہ رہے ہوں گے نا، بھاگنے کے لیے. شاید کہیں باہر آئے گئے نہیں، اور لیکن اثر کے بعد چھت پر رننگ کر لی. یہ بات صحیح ہے، دیکھیں کہیں نہیں آئے گئے لیکن چھت پر جا کر نا انہوں نے رننگ کر لی. اس کا مطلب ہے کہ چھت اچھی خاصی بڑی ہوگی. ہاں، اور ان کا صحیح ہے نا، ضروری نہیں ہے کہ ماحول کے مطابق آپ اپنے آپ کو تیار کریں. ورزش کثرت کہیں بھی آپ کر سکتے ہیں، جو ورزش ہوتی ہے، ایکسرسائز جو ہوتی ہے وہ آپ کہیں بھی. ہاں بالکل صحیح بات ہے کہ آپ گھر میں کھڑے ہو کے بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی چھت پہ کھڑے ہو کے بھی کر سکتے ہیں، پڑوسیوں کو دکھا سکتے ہیں کہ میں ورزش کر رہا ہوں. ہاں، لوگوں کو اس پہ بھی بہت ہو جاتا ہے سر. ایک ہمارے نیبر ہے، وہ مستقل گرمی ہو سردی ہو وہ واک ضرور کرتے ہیں، تو سب کو بڑی پریشانی لگ رہی تھی. یہ وہ انسان ہے جو ہمیشہ واک کرتے ہیں. میں نے کہا کرتے رہے بیچارے، ان کے پیچھے کیوں پڑ گئے؟ اچھا کر رہے تھے، لیکن بس وہی نا کہ بس کیوں کر رہے ہیں، ان کو کیسے ٹائم مل جاتا ہے اتنا کرنے کا. سو موٹیویشن ہوتی ہے، آپ دیکھیں اور آپ بھی کریں اس طرح سے، تو یہ اچھی چیز ہوتی ہے. اچھا، آگے انہوں نے کہا ہے کہ تندرستی کیا کہا ہے کہ ورزش جو ہے کثرت کہیں بھی کر سکتے ہیں، جسم کو چست اور تندرست رکھنے کے لیے، یعنی ایکٹیو رکھنے کے لیے. اور ایک خاص بات، ہر سال اسپورٹس ڈے پر ہمارے محترم سیف الرحمان صاحب سر جو ہیں ضرور پروگرام میں شرکت فرماتے ہیں، اور ہماری طرف سے سر جی کو اور ہمیشہ ہر پل مسکراتے رہنے والی سامع جی آپ کو بہت بہت جو ہے ہیپی اسپورٹس ڈے. بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے، خوشیوں سے نوازے اور ذہنی سکون عطا فرمائے ہمیشہ. یہاں ہمارے پاس میسج لے لیں یا کال لے لیں؟ کال ہے ہمارے پاس، کالر ہے کوئی
اور کیا کہہ رہے ہیں ذرا سن لیتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. ہیلو السلام علیکم, گڈ ایوننگ. میں نہ بولوں؟ ہیلو سر, میں بھی بول رہی ہوں, کوئی بول نہیں رہا. ہم لوگوں کو سننا چاہ رہے ہیں. ہونا چاہیے. اگر میں اس کو چھیڑ چھاڑ کروں اس کے ساتھ شاید. بالکل جا کے سر آپ کر سکتے ہیں, آپ کو اجازت ہے اس چیز کی, اس کے ساتھ کیجیے, اس کو بتائیے کہ ہمارے ساتھ کالر ہیں. جی لسنرز, آپ سن رہے ہیں گڈ ایوننگ قطر 107 FM پر سامع دیب کے ساتھ, اور سر سیف الرحمان صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اس وقت اسٹوڈیو میں. اس وقت جو ہے ہماری اسٹوڈیو کی گھڑی یہ ٹائم بتا رہی ہے 5:04 ہو چکے ہیں. سو نیہو دا ویہا سنتے ہیں. اب تو چلے گئے ہیں. آج ہے خصوصی پروگرام, اس میں ظاہر سی بات ہے آج قطر نیشنل اسپورٹس ڈے منایا جا رہا ہے, اور اسی حوالے سے ہم لوگ موجود ہیں. ہمارے ساتھ بلکہ میرے ساتھ نہیں, میں سیف الرحمان صاحب کے ساتھ اس وقت یہاں موجود ہوں. سو اس وقت ٹائم ہو چکا ہے 5:07 اور ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. ایک بار پھر کوشش کر لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. اب آپ کہیے, شاید آپ کی آواز سننا چاہ رہے ہیں. نہیں, وہ کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے. اگر ان تک آواز نہیں پہنچ رہی ہے یا کچھ ٹیکنیکل کا کوئی مسئلہ ہے تو پھر تو ظاہر ہے کہ اسی طرح کی آئی تھنک رہنے دیتے ہیں. تو ہم اس کو چلیے جی ختم ہو گئی کال. جی بالکل, کال ختم ہو گئی, گم ہو گئی, چلی گئی. یہاں پر جو ہے میسج ہے, میسج کہا ہے آپ کو شاہد سلطان صاحب اعظمی کا ہے, اور کہہ رہے ہیں کال کر رہا ہوں لیکن مجال ہے کہ کال جڑ جائے, کوشش جاری ہے. جی تھوڑی سی گم لگا لیجیے. سو ہو سکتا ہے کہ ہو جائے. اور آپ لوگ یہ نہیں بتا رہے کہ بھائی کیسا گزرا آپ لوگوں کا قطر نیشنل. کیسے بتائیں آپ کو؟ ہاں کیسے بتائیں, یہ بھی ہے کہ کال ہی نہیں مل رہی ہے. میسج میرے پاس ایک اور ہے سر, اور کہنا ان کا یہ کہ گڈ ایوننگ, اور ساتھ ساتھ آپ نے کہا ہے کہ قطر نیشنل اسپورٹس ڈے, اور اس کے ساتھ آج مکمل گھر کی صفائی کی ہے, یہ بھی ایک ایکسرسائز ہے. اچھا, بہت اچھا. اور کپڑے واش کیے ہیں, پلس آئرن کیا ہے, اور اب تھوڑا سا جو ہے کیا اسنیکس لیے ہیں, اور چائے کے ساتھ جو ہے نا تھوڑی دیر کے تھوڑا سا میں نے آرام کرنے کے لیے میں بیٹھا ہوں, اور بھنڈی بناؤں گا میں. سو یہ میری آج کی ایکٹیویٹیز ہیں, تو ساری اچھی ہیں, بہت اچھی. لیکن انہوں نے جو ہے مطلب ظاہر سی بات ہے کپڑے اگر واش کر رہے ہیں اس میں بھی ایک انرجی ویسٹ, مطلب لگتا ہے ٹائم لگتا ہے اس میں بھی کام کرنے میں, استعمال ہوتی ہے. سو یہ ہو گیا ایک. اور اچھا انہوں نے صفائی کی ہے تو سب سے اچھی والی ہوتی ہے, لیکن صفائی کرنے سے جو ہے ایکٹیو رہتے ہیں سر. اور ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ وائس جو ہے بالکل غائب ہو گئی. کس کی وائس غائب ہو گئی؟ کوئی پرابلم, چلیں ٹھیک ہے, وہ تو آپ نے ٹیکنیکل ایشو کے حوالے سے بات کی. سو اب جو ہے انہوں نے آپ کو سلام کہا ہے, اور ساتھ ساتھ گڈ ایوننگ کہا ہے. کون صاحب ہے؟ یہ ہے جاسم خان, تو آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. جاسم خان صاحب, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور آپ کو بہت سارا ہیپی اسپورٹس ڈے, اور اچھی صحت کے لیے متمنی. فقط فلاں بقلب خود. اچھا 4:02 پہ ساجد کا میسج ہے. ساجد نے ہیپی قطر نیشنل ڈے کہا ہے, اور ہاں جی, اور انہوں نے بھی مبارکباد دی, آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. ساجد بھائی بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ سجدے کرنے کی توفیق دے, اور سجدوں میں بھی انسانی صحت مضبر ہے. صحیح, جتنا لمبا سجدہ کرے اتنی زیادہ اچھی صحت ہوتی ہے. بالکل صحیح. تو فیل احمد کہہ رہے ہیں کہ سر کی بات سن کر مجھ کو ہنسی آ گئی. سر آپ کی باتیں سن کے ہنس رہے تھے. نہیں, کوئی بات ہوگی. ظاہر ہے کہ جب آپ ہیپی موڈ میں ہوں, کھیل کے موڈ میں ہوں, کھیل چال میں, کھیل کود میں, تو اب یہاں ٹھیک ہے ہم کرسی پہ بیٹھے لیکن تھوڑا سا کود تو رہے ہیں, اس میں اگر ہنسنا مسکراہٹ آ جائے تو بہت اچھی بات ہے. صحیح. اور ساتھ ساتھ جو ہے سر سیف الرحمان صاحب آپ کو سلام کہا ہے, گڈ ایوننگ کہا ہے. بہت خوب پروگرام, زبردست اسپورٹس ڈے مبارک سر آپ کو اور سب کو. آپ کو جی, اصل تو پروگرام آپ کا ہے, آپ پیش کر رہی ہیں, اور میں تو بس سر راہ گزر رہا تھا تو آ گیا. پڑوسیوں کا حال پوچھ لیں کہ کیا حال چال ہے, آج کے دن کیا کیا. اور آج آپ نے ماشاءاللہ بطور خاص جو اہتمام کیا ہے ڈریس کا, اسپورٹس ڈریس کا, میں نے سوچا کہ بھائی اب جو اسپورٹس ڈے ہے تو اس کو اسی طرح سے منانا چاہیے. ہر سال میں ایسے ہی مناتی ہوں. بہت خوب, اچھا, اچھی بات ہے. تو اسپورٹس کو بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے نا, اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اب دیکھیں فٹ بال بھی میرے ساتھ, میں فٹ بال کھیلتی رہتی ہوں گھر میں, جب واک کرتی رہتی ہوں نا ساتھ ساتھ, تو میری آرمس کی ایکسرسائز ہوتی ہے. اس سے آپ سوچیں ہوتی ہوگی نا ہاتھ کی, ظاہر سی بات ہے. بس اسی فٹ بال سے آرم کی ایکسرسائز ہوتی ہے, اور کوئی ذریعہ بھی ہے. پھر واک کر رہے ہوتے ساتھ ساتھ.
वॉक करते रहे और साथ साथ फुटबॉल खेलते रहे। सर बाजुओं की बात पूछ रहा हूँ। हाँ जी, कि बाजुओं की एक्सरसाइज और कैसे होती है? ये देखें सर, और भी बहुत सारी होती है, लेकिन वो बहुत मुश्किल होती है ना, इसमें तो आप बिजी रहते हैं ना, कि आपका माइंड ऐसा हो रहा होता है कि जी आप कुछ खेल रहे हैं, कोई गेम है, तो आपकी जब दिमाग उधर चला जाता है तो जाहिर सी बात है फिर आप खेलते हुए ऐसे ऐसे। सर ये देखें नहीं, ये तो हल्की फुल्की है ना, जरा हैवी किस्म की एक्सरसाइज यहाँ नहीं कर सकते ना। अच्छा, उसके लिए मियाँ का होना जरूरी है। ये तो है। 5:12 और अब जो है मौसम का कुछ हाल बता देते हैं आपको कि मौसम कैसा है सर अभी इस वक्त बाहर का? मौसम बहुत अच्छा लगा। अच्छा है मौसम, घूमने फिरने जा सकते हैं? क्यों नहीं, गाड़ी में बैठ के। हाँ नहीं, कॉर्निश की तरफ से गुजर हुआ तो माशाल्लाह काफी लोग थे जो चहलकदमी तो नहीं बल्कि वॉकिंग कर रहे थे। सो वॉक कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल, साइकिलिंग कर सकते हैं और स्विमिंग। 3 चीजें हैं जो इंडिविजुअल आप कर सकते हैं, मतलब इंडिविजुअली अगर करना चाहें तो वो हो सकती है। बाकी ये कि फिर बस नहीं, इंडिविजुअल आप जो गेम भी कर सकते हैं वो कर लें, और इसमें कोई ये नहीं कि आप हम गेम का तयन करेंगे। बाहर भी जो गेम कर सकते हैं, आप चाहे वो एक जगह पे खड़े हो जाए। नहीं सर, मैंने तो साइकिल चलाने वालों को बहुत देखा, जो काफी सारे लोग जो है साइकिल चला रहे थे, तो वो बड़ा अच्छा लगा कि साइकिलिंग काफी जगह जो है आज नजर आई, मतलब और तो चीजें थी नजर नहीं आई, साइकिलिंग के हवाले से नजर आया कि कर रहे हैं लोग। सो वेदर क्या कहता है? वेदर अपडेट। हाँ जी, वेदर अपडेट। दोहा का इस वक्त का टेम्परेचर है 23 डिग्री सेल्सियस माशाल्लाह, कितना और अच्छा। ह्यूमिडिटी है सर, हवा में नमी का तनासुब है 56%। ये भी बहुत अच्छा है। तो कुल मिला के स्पोर्ट्स डे के लिए बेहतरीन मौसम है। बारबेक्यू कर ले सर। स्पोर्ट्स की बात हो रही है, आप तो सर आपने मुझसे नहीं पूछा मेरा कैसे गुजरा, मैंने हलवा पूरी खा के गुजारा। हलवा पूरी स्पोर्ट्स तो वो हजम हो गया सर। देखिए फिर उसके बाद मैंने इतना बड़ा वाला कप जो है ना ग्रीन टी का पिया। अच्छा, जग पिया होगा फिर। कॉलर्स बहुत सारी कॉल आ रही है, लेकिन हम क्या करें, आई एम सो सॉरी। आप ट्राई करते जाए, शायद कितना ट्राई करें अब इसको। अच्छा, ट्राई एक बार फिर कर लेते हैं और चेक करने की कोशिश करते हैं कि शायद हमें। हेलो हेलो हेलो। चलिए अब आप अब मैसेज, बिल्कुल मैसेज ले लेते हैं। 66622107 पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ पर मैसेज है मेरे पास। सलाम कह रहे हैं सर सैफ साहब आपको, और सामिद जी आपको हैप्पी स्पोर्ट्स डे। हामिद साहब हैं, हामिद साहब ने कहा है। वालेकुम सलाम। हामिद साहब ने पार्क की पिक्चर भेजी और यहाँ पर बच्चे देखिए किस तरीके से खेल रहे हैं और कितना अच्छा लग रहा है, सब बैठे हुए। अच्छा, फ्रेश एयर भी बहुत जरूरी होती है, अगर आप शाम के वक्त जाके बाहर बैठ जाएं तो वो भी तो अच्छी लगती है सर। क्यों नहीं, मौसम अच्छा हो तो आप पार्क में जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं ना, तो उसमें तो फ्रेश एयर ही से आएगी ना, और तो हमें किसी दरख्त के नीचे से थोड़ी जाके ऑक्सीजन मिले। खास तौर पे शाम के वक्त तो दरख्त से जरा हट के निकलना चाहिए, उसके साइड से दूर रहना चाहिए, ताकि क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड रात में हो जाता है ना सही दरख्तों का, वो तो बचपन से प्राइमरी से नहीं पढ़ते आ रहे हैं, तो इसलिए अब ऑक्सीजन का और जो मेन सोर्स है या मरकजी जरिया है वो तो दरख्त ही हैं, पौधे हैं जो हमें ऑक्सीजन फराहम करते हैं। तो अब इस वक्त अगर पार्क में हैं और पार्क में वो चहलकदमी कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं, कुछ लोग तो माशाल्लाह बहुत अच्छी वॉकिंग करते हैं और ऐसे इस तरह वॉकिंग कर रहे होते हैं उन्हें पसीना आ रहा होता है। हालांकि मौसम बहुत निस्बतन ठंडा है, लेकिन उसमें भी अगर उन्हें पसीना आ जाता है तो इसका मतलब है कि उन्होंने खूब एक्सरसाइज की है। वो उतनी ज्यादा भी जरूरी नहीं है, लेकिन ये अल्लाह ये कि अगर कोई उसने रोजाना का मामूल बनाया हो तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, फिर करे। लेकिन अगर बस ये स्पोर्ट्स डे के साल में एक दफा उसने एक्सरसाइज करनी है तो फिर वो जरा हाथ हल्का रखे। हाँ ये तो है, ये नहीं सोचें कि भाई एक ही दिन करनी है, आपको एक्सरसाइज करनी है, आपको किसी भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में हिस्सा लेना है तो अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें आप, है ना, सब पार्ट ऑफ लाइफ होना चाहिए इसमें। अच्छा, यहाँ पर जो है मैसेज है फरहान अहमद प्राचा साहब का, और इन्होंने कहा हैप्पी कतर नेशनल डे, और ये जो है लास्ट ईयर की इन्होंने पिक्चर भेजी है जिसमें ये रेस लगाते हुए नजर आ रहे हैं। वाह, so, हाँ अच्छी बात है। सो यहाँ जो है आपका कहना है सलाम टू सैफुर रहमान साहब एंड सामिया तैयब साहब, हैप्पी कतर नेशनल डे टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू सो मच पराचा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और
واقعی یہ ہیپی ہونا چاہیے, خوش ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ خوشیاں عطا فرمائے اس دن میں, اور اچھی صحت وہ زندگی ہے. اگر سانس لی جا رہی ہے لیکن اچھی صحت اچھی نہیں ہے تو وہ پھر تقریباً وہ دوسری دنیا میں پہنچے ہوئے لوگ ہیں. اچھا, کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں سر, ایکسرسائز تو چلیں ٹھیک ہے, ان کا ویٹ بھی مینٹینڈ ہے اور وہ اپنے آپ کو رکھتے بھی بڑا اچھا ہے, سب کچھ ہے, چھٹی کی خوشی بھی ہوتی ہے. چھٹی کی اچھا مجھے تو نہیں ہوتی ویسے, مجھے چھٹی ویسے وہ تو خیر سر ہم لوگوں کے تو ایسا ہے ہی نہیں چھٹیوں کا, لیکن وہ تو بات ہی الگ ہے. لیکن اس حوالے سے نہیں کہہ رہی, ویسے ہی خوش ہو جاتے ہیں نا, مطلب کہ چلو ایک دن ویکینڈ کے علاوہ یا بہت سالوں میں ایک مل گئی, مطلب سب کچھ صحیح ہے, ان کی لائف بالکل ٹھیک ہے, بچپن کی عادت ساتھ چل رہی ہوتی ہے. یہ ہو سکتا ہے. اچھا میسج ہے میرے پاس سعودی عربیہ سے, اور کہنا ان کا یہ, گڈ ایوننگ ایس ٹی جی اینڈ سیف رحمان صاحب, سلام کا ہے آپ کو, اور ساتھ ساتھ کہنا یہ کہ آئی ایم ایٹنگ سواد ٹافی. یہ کون سی ٹافی ہوتی ہے بھائی؟ اچھا, آپ کو پاکستان سے کوئی ٹافی آئی ہے ان کے پاس, یہ بتا رہے ہیں ہم وہ کھا رہے ہیں. اچھا, اچھی بات ہے, کھائیے بھائی کھائیے. سواد کی بنی ہوئی ہوگی, ہاں, یا سواد اچھا ہوگا. اچھا سواد, ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے نا. سو یہاں جو ہے سلام کہہ رہے ہیں, آپ لوگ کیسے ہیں؟ بہت شکریہ پروگرام کرنے کے لیے. چلیں جی, ہم ٹھیک ٹھاک ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ زبان کے ساتھ ساتھ ہمارے پاؤں بھی چلتے رہیں, ٹانگیں بھی ذرا موو کرتی رہیں, گول گول گھومتے, اور کچھ نہیں تو ہم لیفٹ رائٹ چلتے چلتے کچھ ایکسرسائز کرتے رہیں. صحیح. اچھا, یہاں جو ہے میسج ہے مرتضیٰ خان کا, کہتے یہ ہیں کہ اسلام کا ہے اور ہیپی قطر نیشنل ڈے اسپورٹس ڈے کا ہے. سمجھ پروگرام اسپورٹس ڈے میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں, اور آپ نے کل کہا کہ سائیکلنگ کے لیے میں نے ایک سائیکل خرید لیا, یہی وہ سائیکل ہے, آپ کہیں ہم نہ فالو کریں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا بھائی, مرتضیٰ نے تو سائیکل خرید لی سر, یہ دیکھیں. اچھا سائیکل, واو ماشاء اللہ. اچھا میرے دل میں تو مرزا جی کی بائسیکل آ گئی تھی کہ مرزا جی نے یہ دیکھیں سر, اچھی سائیکل ہے. سو مرتضیٰ اس کو کنٹینیو رکھیے گا آپ, اور بھی لوگ جتنے سن رہے ہیں سائیکل ضرور چلائے گا, اچھی چیز ہے یہ. مجھے تو ویسے چلانی نہیں آتی. اچھا, میں نے آج تک نہیں چلائی سر, پیچھے ضرور بیٹھ گئی موٹر سائیکل کے. اچھا, نہیں اس میں بس ایک دو دفعہ گرتے ہیں, پھر بہت دفعہ گری, پھر بھی نہیں آئی چلانا, تو میں نے چھوڑ دیا, کوشش ہی کرنا چھوڑ دی میں نے. تو یہ جو ہے انہوں نے کہا کہ سائیکل آپ کہیں, اور اچھا ٹھیک ہے, یہ ہو گیا نہ ہم ہونے. اچھا, یہ کچھ اس طرح کا ہے. ہیو اے نائس اینڈ بیوٹیفل ڈے. ویسے چلیں جی, اچھا تھینک یو سو مچ. آپ نے کہا کہ آپ کی اسپورٹس کی جو ڈریسنگ ہے جو آپ نے اسپورٹس ڈے کے لیے کی ہے وہ ایکسیلنٹ ہے, لاجواب ہے. بھی بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے جو ہے تعریف کی, اور کیا کہہ سکتی ہوں اس کے علاوہ. اچھا جی, اور یہ کون ہے جو کہہ رہے ہیں کہ اچھا ٹافی جو ہے انہوں نے بھیج دی ہے سر, یہ ٹافی ہے کوئی. اچھا, ہاں اچھی ہے ویسے, ہم لوگ کھا کے بتائیں گے. شکل تو آج دیکھیں اسپورٹس ڈے, آج نہیں کھائیں گے, لیکن آپ بھیج دیجیے, ہم کھا لیں گے. پھر ہم اس کا ٹیسٹ کریں گے کیسی ہے یہ کھانے میں, پھر ہم آپ کو بتائیں گے ہیں تو یہ کیسی ہے. ٹھیک ہے. سو اب سے جو ہے کچھ اور میسیجز لیں سر, یا سانگ پلے کر دوں؟ ہاں, آج کل کے دور میں سانگس کی تعداد زیادہ ہی ہو تو اچھا رہے گا. اچھا سر, کہاں گیا وہ؟ کون کہاں گیا؟ جس سانگ کی بات کر رہی تھی وہ. ہاں بالکل ہے سر, یہ رہا. ہاں تو آن کریں نا. اونچی ہے بلڈنگ سر. سامیہ جی, آپ بلڈنگ میں رہی کبھی؟ جی سر, فلیٹ میں بہت اوپر کہیں رہنے کا. جی, لفٹ بند ہوئی؟ 4th فلور تک لفٹ خراب ہوئی؟ نہیں, ایسے ہی چڑھے جاتے. نہیں, لفٹ کے بغیر نہیں تھی سر. اچھا, آپ کی لفٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے, پھر تو مسئلہ ہی نہیں بنا اس بیچارے کی. جب لفٹ بند ہوئی تو میں نے کہا وہ بھی ایک اچھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے. 4th فلور پہ لفٹ کہاں, مطلب 5-6 پہ میرے خیال سے ہوتی ہے نا, 4 تک. تو اب جو ہے جب بلڈنگز بنانا شروع کی ہیں تو اس میں میرے خیال سے ہوگا, لیکن اب جب پہلے ہوتا تھا تو اس میں تو میرا خیال ہے نہیں, 4 تک تو چلے جاتے تھے. ہاں نہیں, کسی زمانے میں تو لفٹوں کا رواج ہی نہیں تھا نا, بس سیڑھیاں تھیں. اور وہ تو وہ بھی ایک اچھی ایکسرسائز ہے سر, سیڑھیاں تو بہت اچھے اسٹیپ آپ چڑھتے رہے, کتنی اچھی ہے سر. بہت زیادہ ہے, بہت اچھی ہے. بلکہ آفیسز میں بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آفیسز میں تو آپ نہیں استعمال کریں لفٹ وغیرہ, اور آپ سیڑھیوں سے جائیں. ہاں, یہ ویسے سیڑھیوں سے چڑھنا مشکل ہے, اترنا آسان ہے. سر جلدی اتر جاتے ہیں نا, چڑھتے چڑھتے بندے کی سانس ہی پھول جاتی ہے. ایسے ہی ہے نا. اگر کبھی سر میں نے ایسے دیکھا ہے, ایک مجھے کسی نے بتایا تھا 11th فلور, اور لوڈ شیڈنگ ہو گئی اور لفٹ جو ہے نہیں مطلب چل رہی تھی, اور جنریٹر نہیں ہوگا, کچھ ہوگا, پرابلم ہوئی بھی تھی, کیا ہوا تھا. سو وہ جب اوپر گئی, اوپر کتنا مشکل ہو گیا, اور وہ کوئی اس میں ٹائم بھی کافی لگا, 2-3 دن لگے, تو وہ اوپر آنا جانا 11th فلور سے سر.
आ जा रहे थे. अच्छा मैसेज वो क्या लतीफे बना हुआ है ना कि वो ऊपर जाके याद आया कि फ्लैट की चाबी तो गाड़ी से रह गई. सर वो तो एक दफा हो गया ना, यहाँ पे पूरे दिन इतने दिन अगर हो जाए तो फिर ये तो मुश्किल हो जाती है चीज. मेरा ख्याल है काफी मुश्किल, काफी एक्सरसाइज हो गई होगी. मतलब 3-4 किलो तो कम ही हो गया होगा वेट. नहीं वो कुछ रहा भी होगा या नहीं? दिमागी तौर पे तो नहीं रहा होगा, जिस्मानी तौर पे सब कुछ रह गया होगा. एटलीस्ट स्ट्रक्चर तो रह गया होगा. अब से कुछ ही देर में अजान मगरिब का टाइम है, तो उसके बाद फिर हम दोबारा इस प्रोग्राम में होंगे. अच्छा डाउट है. क्यों डाउट क्यों है सर? कुछ और भी तो काम है ना मोहब्बत के सिवा. मोहब्बत के सिवा, हाँ काम से मोहब्बत के सिवा. ये भी ठीक है. चले जी, और अब जो है अज़ान मगरिब का टाइम है, हम आपसे इजाजत लेते हैं. जरूर. ठीक है जी. जी लिसनर्स वेलकम बैक. गोल्ड प्राइजेस में आपको बता देती हूँ आज जो है जनाब, हाँ जी 24 कैरेट पर ग्राम गोल्ड की प्राइस है 213.41 कतरी रियाल. 22 कैरेट पर ग्राम गोल्ड मिलेगा आपको 196.91 कतरी रियाल. 21 कैरेट पर ग्राम गोल्ड की प्राइस है 186.74 कतरी रियाल और 18 कैरेट पर ग्राम गोल्ड की प्राइस है 160 कतरी रियाल. 14 कैरेट पर ग्राम गोल्ड 124.85 कतरी रियाल. सो ये थी गोल्ड प्राइजेस. और आज आपको पता है कि कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जा रहा है और अभी भी टाइम है काफी सारा. अच्छी सी वीडियो बना के आप हमें भेज सकते हैं, अपनी पिक्चर्स खींच के भेज सकते हैं. एक्सरसाइज करते हुए, साइकिलिंग करते हुए, रनिंग करते हुए. रनिंग करने में क्या हर्ज है? रनिंग करने के लिए तो कुछ भी नहीं चाहिए होता है ना. सो भागना होता है सिर्फ, उसकी भी वीडियो आप बना सकते हैं. सो वो भेज सकते हैं, पिक्चर्स भेज सकते हैं. और साथ साथ जो है आपके मैसेजेस भी हम प्रोग्राम में शामिल करते रहेंगे. इस वक्त जो है टाइम हो चुका है 5:39 ऑन द क्लॉक. सो कुछ मैसेजेस हैं और यहाँ पर जो है मैसेज है मेरे पास. अदील का कहते हैं लव दिस सेगमेंट, जो आप नात प्ले करती हैं अजान के बाद, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है. चलें बहुत शुक्रिया. और अच्छा जी, और इसके साथ साथ जो है आपने लिफ्ट के हवाले से बात की. एनीवे यहाँ पर जो है मैसेज है आरिफ खान का. आरिफ खान कहते हैं कि सामे जी कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ. और आपने बहुत लंबी जो है शेर व शायरी भी भेजी है. मुझे आपका कहना है कि बारिशों को क्या मालूम इस तरह बरसने से दिल पे क्या होता है. स्पोर्ट्स में भेजे ना शायरी, स्पोर्ट्स में भी तो होती होगी कोई शायरी, उस पर भेजें आप मुझे. ठीक है जी. सो आपका कहना है कि इस तरह बरसने से दिल पे क्या गुजरती है. और अभी मुझे जो है बाहर कोई नजर आ रहा है, कोई नजर आ रहा है मुझे बाहर से. और ये कौन है? कुछ अंदाजा है आप लोगों को कौन है इस वक्त मेरी नजर के सामने? नजर के सामने कौन है? नजर के सामने का है, जिगर के पास नहीं का है. सो 5:40 और हमें ज्वाइन कर रहे हैं उबैद ताहिर. जी हाँ, द वन एंड द ओनली उबैद ताहिर आ गए हैं हमारे स्टूडियो में. वो आए हमारे स्टूडियो में, कभी हम उनको देखते हैं, कभी अपने स्टूडियो को देखते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. भाई ये अच्छा अंदाज है इस्तकबाल का कि माइक बंदे का बंद कर दो और उसके बाद कुछ भी कहते रहो. वो बेचारा कुछ भी कहते रहे, उसकी आवाज ही ना पहुंचे. हाँ बस कहीं तो रोक लगे ना. सही बात है जी, सही बात है. आपको वो वाला दिन मुबारक हो जो आज मनाया ही नहीं आपने. मना तो रही हूँ, मैं तो बहुत अच्छे तरीके से मना रही हूँ. अच्छा वाह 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 वाह. हाँ नहीं, ये तो आपने फुटबॉल रखा हुआ है यहाँ पे, ये सही है. बिल्कुल, मैंने बताया हुआ कि मैं सबसे अच्छे तरीके से मैं मना रही हूँ, एंजॉय करते हुए. चलिए जी, एंजॉय तो सबसे बड़ा मकसद है एक्सरसाइज का. सही. क्योंकि एक्सरसाइज से इंसान का जब जिस्म अच्छा रहता है तो उसका मूड भी अच्छा रहता है. अच्छा. हाँ जी, बराह रास्त इसका ताल्लुक है ना सेहत का नफ्सियात के साथ. सेहत अच्छी रहेगी तो इंसान की सोचने समझने की महसूस करने की कुव्वतें भी भरपूर काम करेंगी और वो अच्छा रहेगा. अच्छा. और जहाँ सेहत डैमेज होती है तो फिर सोचने की सलाहियतें भी कमजोर होती चली जाती हैं और नफ्सियाती तौर पर भी इंसान मसाइल का शिकार हो जाता है. अच्छा. तो इसलिए सेहतमंद जिंदगी कहा जाता है, इसलिए कहा जाता है कि ये बहुत जरूरी है. और उसके लिए फिर कुछ वो तरीके वगैरह बताए गए हैं जो कि हम फॉलो करते हैं जी. और ये जो दिन है स्पोर्ट डे, और कतर दुनिया का वो पहला मुल्क था कि जिसने बाकायदा एक दिन खास किया सिर्फ ये बताने के लिए कि पूरे साल में बस एक दिन कर लो, उसके बाद लेट जाओ एक्सरसाइज. हाँ, ये बताने के लिए कि भाई पूरे साल इसी तरह गुजारना है जैसे कि आप ये दिन एक्सरसाइज करते हुए गुजारते हैं. अब बहुत सारे लोग जो हैं आज, वो उनसे अभी कुछ दोस्तों से भी बात हुई, मैंने ऐसी पूछा. अभी रास्ते में आते हुए भी एक दोस्त की कॉल आ गई थी तो मैंने कहा भाई क्या किया तुमने आज? तो कि यार सच्ची बात ये कि मैं तो सोता ही रह गया.
क्योंकि बाहर जा नहीं सकता था कि ग्रुप में, और अकेले में जा नहीं पाए. हालांकि वो बंदा ऐसा है कि डेली सुबह जॉगिंग करता है, डेली 1 घंटा. बस आज ही नहीं गया. मतलब क्या बताने की कोशिश की, आज उनकी छुट्टी का दिन था. तो मैंने कहा यार ये नहीं, उसका अपना मतलब उसका भी जवाब अजीब सा ही था. मैं उससे मुत्तफिक नहीं उस जवाब से, लेकिन उसका जवाब अपनी जगह ठीक था. उसने कहा कि यार मैं इसलिए आज नहीं गया क्योंकि मुझे लगा कि आज बहुत सारे लोग आए होंगे, तो वो आप डिस्टेंस पे रहें, कुछ भी रहें, फिर भी बेहतर है कि मैंने सोचा कि मैं ना ही जाऊं आज. मैं तो डेली करता ही हूं, तो मैंने घर में ही बस ट्रेडमिल वगैरह पे थोड़ा बहुत कर लिया, लेकिन बाहर नहीं गया. तो उसकी भी बात अपनी जगह ठीक थी, क्योंकि ये जो फिजिकल डिस्टेंस है बड़ा जरूरी है. जैसे अभी हम लोग तकरीबन 1.25 मीटर 1.5 मीटर के फासले पे बैठे हुए हैं. हमारे तो खैर ये स्टूडियो में एक टेबल ही इस हिसाब का बना होता है कि आदमी फासले पे ही रहता है. हम लोग वैसे भी दूर दूर रहते हैं भाई. हाँ, ये भी है. बिल्कुल ऐसा ही की वजह से. जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है. फेस मास्क लगा. तो ये बड़ा जरूरी सा है कि अब कल रात को जो मेरा प्रोग्राम था पुलिस वाला, अब उसमें हम 3 लोग थे. मेरे 2 अफसरान जो मेहमान थे, हम तीनों बैठे हुए हैं, तीनों के मुंह बंद हैं. थोड़ी देर के बाद जो है ना, वो एक साइड में जा करके थोड़ा दूर होकर के सांस बहाल कर रहा है, फिर वापस आ रहा है. तो अब ये जरूरी है, थोड़ी सी परेशानी है, लेकिन बहरहाल जरूरी है. हाँ, क्योंकि अगर इसमें हमने सुस्ती की तो जो परेशानी होगी, खुदा ना करे, वो बहुत बड़ी होगी. तो उस बड़ी परेशानी से बचने के लिए, जैसे कि हम तो वो हमारा एक आजकल एक प्रोमो भी चल रहा है ना कि वक्त क्या था वो, कि थोड़ी सी दूरी, वक्ती दूरी हमेशा की दूरी से बचने के लिए आर्जी दूरी ज्यादा बेहतर है. तो ये आर्जी दूरी है, इस पे हमें अमल करना है. अच्छा जी, तो स्पोर्ट्स के बारे में आपकी मालूमात हैं कुछ? हाँ, मैं तो बस आपको सुनती रहती हूँ, तो मालूमात ही मालूमात है. स्पोर्ट्स राउंड अप सुनते हैं हम, आपकी वीडियोस देखते हैं, हमें तो बस आप ही से सारी मालूमात मिलती है स्पोर्ट्स की. हमने स्पोर्ट्समैन रखा क्यों है आपको? ओह, क्या बात है, क्या बात है. भाई स्पोर्ट्स में तो अब ताजा खबर तो ये है कि इंडियन क्रिकेट टीम को बड़ी करारी शिकस्त हो गई है आज इंग्लैंड के हाथों. अच्छा. और पाकिस्तानी टीम ने सीरीज जीत ली है. बाबर आजम ने बहैसियत कप्तान पहली टेस्ट सीरीज में कामयाबी हासिल कर ली है, जबकि इंडिया को 227 रन से अपनी ही सरजमीन पर शिकस्त हुई है. और वहीं बांग्लादेश को भी शिकस्त हुई है अपनी सरजमीन पर, लेकिन बड़ा ही वो जबरदस्त मैच था. वो 3 विकेट से वेस्ट इंडीज जीता, लेकिन वो मैच बड़ा जबरदस्त था. उसमें एक डेब्यूटेंट ने, मतलब जो अपने कैरियर का पहला ही मैच खेल रहा था, उसने टेस्ट मैच की चौथी इनिंग्स में डबल सेंचुरी मारी. अच्छा. और अपनी टीम को जिता दिया उसने. तो ऐसा भी होता है, देखिए, बहुत ही जबरदस्त रिकॉर्ड. अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे कतर में इस वक्त जो फीफा क्लब वर्ल्ड चैंपियनशिप हो रही है मर्दों की, और मर्दों की इसलिए कह रहा हूँ कि औरतों की भी होती है, तो ये वाली मर्दों की है. तो ये वीमेन नहीं है, बल्कि मेंस चैंपियनशिप है. और ये होती है कि जो मुख्तलिफ जो कॉन्टिनेंट्स हैं, उनमें जो टॉप टीमें, जो वहाँ के जो चैंपियन होते हैं, तो उनके दरमियान फिर ये मुकाबले होते हैं, हर साल होते हैं. तो ये अच्छा, कुछ लोग जो हैं उन्होंने कमेंट भी किया, जैसे मेरे कहीं पे स्टेटस पे देखा है उधर, तो वहाँ पे मैंने लिखा भाई फीफा क्लब वर्ल्ड कप या वर्ल्ड चैंपियनशिप 2020. तो लोग आके नीचे मुझे करेक्ट कर रहे थे, 2020 नहीं सर, 21 है. तो कुछ को तो मैंने जवाब दिया वहां पे, लेकिन अक्सर को नहीं दिया. कितने लोगों को जवाब देगा इंसान? हाँ, तो अब मैं बता देना चाहता हूँ कि भाई ये 2020 ही है. कोरोना ने आके दरमियान में दीवार खड़ी कर दी थी, तो फिर उस टूर्नामेंट को धकेल करके 21 तक लाया गया, लेकिन ये है 2020 वाला ही. और अब होगा 21 का जो होगा वो अपना होगा, वो अलग है. अच्छा. ये 20 का है. अभी मैं कल जब मैं प्रोग्राम खत्म करके चाय पी मैंने, फिर उसके बाद मैं जा रही थी घर, तो वहाँ पे अजदवाजी ऑपरेटर जो है हमारे, अजदवाजी. अरे इज़्दिवाजी जिंदगी नहीं, जवाजी. तो वो जो है, हाँ, वो मुझसे कहने लगे कि जी वो जो आपने देखा है, वो जो मैंने कहा अच्छा वो आप मैच देखने नहीं गए, वो तो कहने लगे नहीं वो मैं तो नहीं गया, लेकिन वो उबैद ताहिर का स्टेटस मैंने उनकी ना स्टोरी देखी थी, तो वो मुझे नजर आया स्टेडियम. मैंने कहा उबैद ताहिर तो उबैद ताहिर है भाई, वो तो हर जगह आपको नजर आएंगे. मैं खिदमत कर रहा हूँ, मैं खिदमत कर रहा हूँ. लोग जो आ रहे हैं, हाँ नहीं, वो उन्होंने स्टेटस पे देखा होगा. तो आज क्या है कि वो आखिरी दिन, मतलब कल का दिन रह गया बीच में, परसों इसका फाइनल है. अच्छा. और फाइनल भी है, और तीसरी और चौथी पोजीशन के लिए भी मुकाबले हैं. सही. तो जो फाइनल मैच है वो 2 मुख्तलिफ तरीके के फुटबॉल खेलने वाले बैकग्राउंड
के क्लब्स के दरमियान है, मतलब अच्छा। एक यूरोपीय चैंपियन है जो कि बायर्न म्यूनिख है, उसने कल सेमीफाइनल में मिस्र के अल अहली को हराया है, और दूसरा जो क्लब जिससे उसका मुकाबला है फाइनल में वो मैक्सिको का है, टिग्रेस यूनियल। तो अब ये दोनों जो जनूबी अमेरिका के जो ममालिक है ना, वो अलग अंदाज में खेलते हैं। वैसे ये जो है मैक्सिकन क्लब है, और ये मैक्सिकन क्लब ये जनूबी अमेरिका को रिप्रेजेंट नहीं करता है, अगरचे इनके खेलने का अंदाज वही है, ये रिप्रेजेंट करता है कॉनकाकाफ को। अब आप कहेंगी कॉनकाकाफ क्या होता है, तो मैं बता देता हूँ। मुझे ना गूगल करना पड़ेगा। मैं समझी कोकाफ बोल रहे हैं आप। कोकाफ का जिन तो मुझे पता है, कोकाफ में एक जिन होता था। कोकाफ की परियां भी होती हैं, खाली जिन नहीं होते। तो मुझे मेरे दिमाग में कोई जिन रह गया है। जिन, चलिए जी। तो आप बताइए, आप क्या बता रहे थे? बड़ी बुरी यादें हैं आपकी। नहीं, स्टोरी में आता था ना, वो डर लगता था उससे। वो बचपन में बड़े मशहूर थे उस तरह के वाक़यात। जी। तो मैं क्या कह रहा था, हाँ, तो ये शुमाली अमेरिका और वस्ती अमेरिका और कैरेबियन, इन ममालिक पर मुश्तमिल फुटबॉल फेडरेशन है, एसोसिएशन है। तो वहां पे जो मुकाबले होते हैं तो उनका चैंपियन है मैक्सिको का, और जो जनूबी अमेरिका वाले हैं उसमें जैसे ये ब्राजील और अर्जेंटीना और पीरो और चिली, यूरुग्वाई, कोलंबिया वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये ममालिक होते हैं। तो ब्राजील वाली टीम तो हार गई थी सेमीफाइनल में, तो ब्राजील वाली टीम का मुकाबला होगा तीसरी और चौथी पोजीशन के लिए, और वो होगा अल अहली और पैल्मेरास के दरमियान, जो कि ब्राजील का क्लब है। अच्छा। तीसरी चौथी पोजीशन के लिए पहले ये मैच होगा, उसके बाद जो फाइनल मैच है वो होगा बायर्न म्यूनिख और मैक्सिकन क्लब टिग्रेस के माबैन। तो ये जो ताजा तरीन जो स्पोर्ट्स के हवाले से यहाँ पे जो हो रहा है। अच्छा, उसके अलावा एक और चीज मैं आपको बताऊं, पैडलिंग टेनिस टूर्नामेंट है लोकल यहाँ पे, कतर का, जहाँ पे अंडर 16 कैटेगरी का चैंपियन, जो टीम चैंपियन बनी है, कुछ आइडिया है कौन होगा? अंडर 16 लड़कों में जो यहाँ पे जो कतरी लोकल टूर्नामेंट है पैडलिंग उसको कहते हैं, जो कि सर्दी के दिनों में कैंपिंग सीजन में होता है। उसमें शेख तमीम के साहबजादे शेख हमद चैंपियन बने। अरे वाह, जी हाँ, जबरदस्त। तो आज शेख तमीम सुबह आपने फोटो देखे हो शायद, अलविदा पार्क में थे अपनी बच्चियों के साथ, वहां पे उन्होंने जॉगिंग वगैरह कर रहे थे वो। तो और उनके बेटे मियाँ जो हैं वो टाइटल जीतने में लगे हुए थे, तो उन्होंने पसीना बहाया, और उनके दोस्त जो दूसरे हैं उनका नाम तमीम है, देखें दोस्त का नाम तमीम है, तमीम अलकवारी। तो दोनों दोस्तों ने, इनकी टीम ने वो अंडर 16 टाइटल जीता है पैडलिंग का। अरे वाह, जबरदस्त। अच्छी है ये न्यूज, तो गुड न्यूज, ताजा तरीन है, ताजा तरीन अपडेट। और उसके अलावा भी यहाँ पे टेनिस के और भी मैचेस टूर्नामेंट होने वाले हैं, और वो मार्च में है, नेक्स्ट मंथ में। तो वो भी यहाँ पे खलीफा इंटरनेशनल स्क्वैश क्या है टेनिस कॉम्प्लेक्स यहाँ पे होंगे। अच्छा, फिर एक और बड़ा टूर्नामेंट होने वाला है 21 में यहाँ कतर में। हाँ, पता है कौन सा? वो एंड ऑफ द ईयर है, लेकिन बड़ा टूर्नामेंट है, और वो भी फीफा का है। अच्छा। और वर्ल्ड कप है, लेकिन अरब वर्ल्ड कप है। अच्छा। उसमें 22 मुल्कों की टीमें, उसमें नेशनल टीमें शरीक हो रही हैं, और उसमें सऊदी की टीम भी होगी, एमिरेट्स की भी होगी, अच्छा। बहरीन की भी होगी, मतलब ये जितने भी हमसे झगड़ने वाले थे सब होंगे उसमें। अच्छा। तो ये सब लोग होंगे, और उसका फाइनल पता है कब होगा? कब होगा? कतर नेशनल डे पे। अरे 18 दिसंबर को। क्या डेट है? ऐसा ही है। ये जो अभी जो 18 दिसंबर गया है 2020 का, जी जी, इसमें भी एक फाइनल था। अच्छा, वो तो जी, अमीर कप का फाइनल। जी जी, वो तो पता है, मैं था वहाँ पे। अच्छा, देखा था? हाँ, बिल्कुल मैंने दिखाया था। आपको कौन नहीं देखता, आप तो सब देखते रहते हैं। चप्पा चप्पा बूटा बूटा जाने। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि मैं दिखाया, लोगों को भी दिखाया था। सही बात है, दिखाना चाहिए। स्ट्रीमिंग हमारे पेज से उसको मैंने दिखाया था। और उसके अलावा अब जो आ रहा है 21 का 18 दिसंबर नेशनल डे, तो ये होगा अरब फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल। और फिर 22 का जो 18 दिसंबर है उसको होगा वर्ल्ड कप का फाइनल। अच्छा। तो बैक टू बैक 3 नेशनल डेज पे 3 बड़े फाइनल्स हो। क्या जबरदस्त है, देख लें। तो ये कुछ हो रहा है यहाँ पे। तो अब आप बताइए कि आपका क्या प्लान है? नहीं, अब आप ही बताइए क्या प्लान है। मैं यहाँ से शो खत्म होने के बाद खाना खाने जाने वाली हूँ। अरे वो तो बात का है, मैं स्पोर्ट्स में पूछ रहा हूँ कि आप कौन सी वॉक कर लूंगी, फिर मैं कौन सी टीम ज्वाइन कर रही हैं आप? अब आप बताइए हमें कौन सी टीम ज्वाइन करनी चाहिए? हाँ, वैसे एफएम की भी कोई टीम होनी चाहिए जिसमें के मतलब फुटबॉल के और क्रिकेट के मुकाबले हों, और उसके अलावा जिसको टेबल टेनिस या और किसी तरह का खेल का शौक हो। हमारे शादाब साहब कबड्डी खेलते हैं,
जरा उनको फोन मिलाएं, देखते हैं शादाब साहब क्या खेलते हैं उनसे। अरे क्या कहते हैं, हमारा नंबर जो यहाँ से होता है फोन, हाँ होता है, ट्राई करें जरा। नहीं लेकिन अभी कॉल आ रही है किसी की, तो किस तरह ट्राई तो ले लेते हैं कॉल। अच्छा कॉल में ना कुछ प्रॉब्लम है। अच्छा क्यों? चली गई। नहीं हम जब ले रहे हैं ना तो आवाज नहीं आ रही है दूसरी तरफ से। हाँ तो फिर क्या फायदा, फिर तो हो ही नहीं सकता। ये प्रॉब्लम काफी देर से हो रही है, हो सकता है अब हो गई हो। चलिए सही हो गई हो, चलिए सही कर लीजिए। हेलो। तो आप लोगों ने खुद इसको सही करने की कोशिश की थी? जी बिल्कुल की थी, लेकिन हुई नहीं। अच्छा, तो जब नहीं हुई है तो फिर हम अपनी गुफ्तगू जारी रखते हैं। और अगर आप बिल्कुल मैसेजेस हैं कुछ, आप मैसेजेस के जवाब दे दें और मैं जरा टेलीफोन को चेक करता हूँ। ठीक है जी, आप बिल्कुल यही काम कीजिए। सो यहाँ जो है सलाम आदाब, मोस्ट वेलकम आपको कह रहे हैं मोहतरम उबैद भाई, आपको जो है मोस्ट वेलकम कहा गया है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और उबैद भाई आपको याद है फुटबॉल के बराबर अंडा, अगर आपको याद हो तो जरा सामिया जी को भी याद दिला दें, फुटबॉल के साथ एक अदद अंडा भी रखना था। अब सामिया जी आपसे माजरत दिल पर ना लें, और अगर आप कुछ तबसरा करना चाहती हैं तो जवाब भी मज़ाहिया होना चाहिए। मैं मज़ाहिया ही जवाब देती हूँ आप लोगों को, मैं कौन सा आपको सीरियस जवाब दे देती हूँ। अफरोज खान चकवा कहते हैं हैप्पी कतर नेशनल डे, और कहना इनका ये कि आरजे सामिया जी और उबैद ताहिर सर आप दोनों की बातें सुनकर मजा आ रहा है। भाई हम दोनों की बातें सुन के किसी को मजा आ रहा है क्या ये सही है? मैं अपने आप को पिंच करूं? इनका नाम क्या है, इनको पूछेंगे हम बाद में। अफरोज खान चकवा। अफरोज मजा आ रहा है आपको? अच्छा जी, तो फैल है, तो फैल का क्या कहना है? तो फैल कहते हैं अस्सलाम वालेकुम सर, आए मजा आ गया, हाय हाय मजा आ गया, हाय हाय मजा आ गया। सुबैद और हमें एक प्रोग्राम करना चाहिए फिर, है आप अपना, हाँ जी, आप अपना माइक खुद ऑन कर लीजिए। अच्छा जी, आपको मशवरा दिया जा रहा है, ये तो शुरू का मैसेज होगा। आवाज आ रही है, जरा हेलो करें। हेलो हेलो हेलो। नहीं आ रही है आवाज, चलिए कोई बात नहीं। हमने पूरी कोशिश ट्राइयां मार ली हैं। आप बात करें। अच्छा जी, हम ऐसा करते हैं एक सॉन्ग सुनवाते हैं अपने लिसनर्स को। सो इस वक्त टाइम हो चुका है 5:54 यानी 5:17 FM पर सामिया देव के साथ एक कॉलर हमारे साथ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो। नहीं, so, अभी भी जो है हम कोशिश कर रहे हैं कि पूरी अपनी ट्राइयां हमने जारी रखी हुई है कि भाई कॉल मिल जाए और आप लोग की कॉल जो है हम ले सके प्रोग्राम में, लेकिन कुछ टेक्निकल वजूहात हैं जिसकी वजह से जो है हमें आपकी आवाज नहीं आ रही है। एनीवे, अब जो है इस वक्त टाइम हो चुका है 6:03। आज है कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे, तो आपको बहुत ज्यादा मुबारक हो। किस तरह गुजरा, कैसा गुजरा, इसके बारे में हम जानेंगे। आपके मैसेजेस हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं। और हाँ जी, आज आपका दिन है, सोचा तो यही था कि आपकी कॉल्स भी ज्यादा से ज्यादा लेंगे और आपसे पूछेंगे, लेकिन अब क्या किया जा सकता है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि जब इंसान प्लान करता है ना कुछ, तो वो होता नहीं है, उसके अकॉर्डिंगली कभी कुछ नहीं होगा, इधर उधर हो जाएगा लेकिन और ज्यादा अच्छा हो जाएगा, लेकिन वो नहीं होगा जो आप चाह रहे होंगे। सो ऐसा हो जाता है, तो इससे ये पता चलता है कि आपका इख्तियार नहीं है किसी भी चीज पे। ठीक है ना। सो जो होता है वो अच्छे के लिए होता है। यहाँ जो है मैसेज है मेरे पास, सलाम कह रहे, गुड इवनिंग कह रहे, नेशनल हैप्पी कतर नेशनल स्पोर्ट्स डे के हवाले से आपने कहा है, और आपने स्पेशली सैफ सर को आपने मुबारकबाद दी है। चलें जी, वो इस वक्त मौजूद नहीं है स्टूडियो में, सो मैं आपकी मुबारकबाद जो है उन तक पहुंचा दूंगी। और साइकिल की जो आपने पिक्चर भेजी है, साइकिल की पिक्चर नहीं कहा था, साइकिल के ऊपर बैठ के पिक्चर लेने को कहा था। अनवर क्या हो गया है? और आपने कहा कि आज का शो हमेशा से काफी लाजवाब मजा आ रहा है और शो को एंजॉय कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। और साथ हमारे अजीज दोस्त हैं और लॉन्ग ड्राइव पर निकल गए हैं हम लोग। चले भी, क्या बात है आपकी। और मैं भी नई साइकिल के साथ हूँ। आप नई साइकिल के साथ हैं, लेकिन कहाँ हैं आप साइकिल पे नजर क्यों नहीं आ रहे? अच्छा, ये है किसी ने ना यहाँ जो है सलाम का शहजादा सलीम है। शहजादा सलीम ने तो भाई बहुत अच्छी वीडियो बना के भेजी है, और क्या कहने हैं शहजादा सलीम के, पूरी जो है वो एक्सरसाइज करते हुए उन्होंने जो है हेलो उबैद, ये कोशिश, ये भी एक एक्सरसाइज है, इस कॉल को ठीक कीजिए, ये एक एक्सरसाइज है। सो पूरी जो है वीडियो बना के भेजी है एक्सरसाइज करते हुए, बहुत जबरदस्त शहजाद सलीम। और इसी तरीके से जो है एक्सरसाइज करते रहना है, अपना ख्याल रखना है, अपनी सेहत का ख्याल रखना है, ठीक है। तो अब आगे जो है हाजी वकास साहब है, उनका कहना क्या है, कहते हैं आपने कहा है कि मैं बहुत अच्छा जो है प्लेयर हूँ, कबड्डी मुझे बड़ी अच्छी खेलनी आती है। अच्छा जी, और इसके साथ साथ आपने कहा कि कतर नेशनल टीम की सपोर्ट चाहिए आपको। अच्छा, ये आप यहाँ कतर में मौजूद हैं,
عبید یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے کبڈی کا بہت زیادہ شوق ہے اور میں حصہ لینا چاہتا ہوں. یہاں کچھ ہے کبڈی کا سین؟ نہیں, کبڈی کا سین نہیں ہے, وہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ کھیل سکتے ہیں. اچھا, اور جناب یہ کون ہے؟ یہ جو ہے بڑی زبردست سائیکل کی پکچر, اور یہ کون سائیکلنگ کری ہے؟ کوئی بچی ہے اتنی پیاری سی, کیوٹ سی, اور اس کی پکچر جو ہے بھیجی ہے مجھے, اور وہ جو ہے اس وقت ہاں جی سائیکلنگ کر رہی ہے, اور ان کا نام بتایا جا رہا ہے جیزلن ہے, اور آئی تھنک یہی نام ہے اگر میں صحیح پروناؤنس کر رہی ہوں, جیزلن. سو یہ جو ہے, اور یہ یہاں پر جو ہے ایوننگ کا, میرے خیال سے ایوننگ ہی ہو رہی ہے. سو اس میں جو ہے بہت خوبصورت جو ہے منظر ہے, اور وہاں پر جو ہے یہ سائیکل چلا رہی ہوں. یہ کون سی جگہ ہے یہ مجھے سمجھنے میں, اچھا میں سمجھ گئی یہ کہاں پر ہے. یہ ایئرپورٹ کے ایریے میں ہے یہ, ہاں وہیں ادھر ہی اسی جگہ پر مجھے کہیں پہ لگ رہی ہے یہ والی جو جگہ ہے. سو اچھا ہے عبید, اب بس رہنے دیں, اب یہ ہو گیا. اور انہوں نے کہا جی ہاں یس یو آر رائٹ, مطار قدیم ہے. یس میں نے پہچان لیا, بلڈنگ سے پہچان لیا, پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ راستہ پہچان لیا میں نے. ہیلو آ رہی ہے میری آواز؟ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی ہے عبید, اب رہنے دیجیے, اب آپ اپنی آواز سنا دیجیے, آ جائیے. یہ نہیں ہونے والا صحیح. سو یہ کل ہوگا یا اس کو رات میں آ کے صحیح کریں گے. آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں, ہمارا نمبر ہے 66622107 44874299 پہ. آپ کال نہیں ابھی کر سکتے, اس لیے کال ہم لے نہیں سکتے. ہو گئی کوشش آپ کی, کیسی رہی؟ ہاں جی, کوشش تو میں نے بہت کی اور بہت دل جمی کے ساتھ کی. ہاں نظر آ رہا ہے, پسینہ بہ رہا ہے. ہاں نا, پورا سسٹم ہی میں نے پورا بند کیا, پھر اس کو دوبارہ آن کیا, پھر اس میں بہت ساری کلاکاریاں کی, لیکن بات بنی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ کہ آپ نے بڑی محنت سے اس کو خراب کیا میرے آنے سے پہلے. ساری جو صحیح پہچانے, ہاں انرجی جو آج اسپورٹ ڈے کی تھی وہ ساری کی ساری آپ نے چیزوں کو بگاڑنے میں لگا دی. آپ نے, میں کیا کروں, میں خود ایسی ہوں نا. ارے نہیں آتی ہوں جیسی ساری چیزیں یوں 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 ہو رہی ہوتی ہیں. نہ ہم یہ میری مجال نہیں کہ میں ایسا کچھ کہوں, لیکن کہہ سکتے نہیں توبہ اتنا بڑا توبہ کرنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو. اچھا یہ دیکھیں, اچھی باتیں پروگرام میں, مست ویڈیو شیئر کیے آپ نے, اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی بہت مزے کی باتیں ہو رہی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ کون کہہ رہا ہے؟ سرفراز یہ ہے کون؟ ان کو پکڑے, ان لوگوں کو, ان کو کیا پتا کہ ہم کتنی مزے کی باتیں کر رہے ہیں. اچھا سرفراز صاحب کو لگ رہا ہے کہ مزے کی باتیں کر رہے ہیں, اور یہ جو تب سے جو ہم رونا رو رہے ہیں اپنی کال کا, یہ کوئی مزے کی بات نہیں لگ رہی ان کو. مزے کی بات لگ رہی ہے, مطلب ہم اپنا دکھڑا رو رہے ہیں کہ بھئی آپ کی آواز نہیں سن پا رہے, اور مطلب مجھے یہ دکھ ہو رہا ہے کہ مجبوراً آپ کو ہماری آواز ہی سننی پڑ رہی ہے. آپ بدلہ نہیں لے سکتے ہم سے. مبین کا میسج ہے, مبین کہتے ہیں یہ کہ بھائی ہم نے کیا کیا, ہم نے تو صرف کپڑے دھوئے. چلیے کچھ تو اچھا کام کیا زندگی میں. صاف ستھرا رہنا چاہیے, یہ بھی ایکسرسائز کے لیے. جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ مطلب ہمارا جسم صحت مند ہو, اور میں ویڈیو نہیں بنا سکا کپڑے دھوتے ہوئے بول رہے ہیں. نہیں وہ تو میرا خیال ہے کہ ہر دوسرے تیسرے دن یہ چانسز ان کو ملتا ہوگا, بنا سکتے ہیں دوبارہ بھی. ہم کال لینے کی پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس وقت آپ بتائیے عبید, آپ ہی بتا دیجیے, صحیح سے سمجھا دیجیے. نہیں اب اس میں بس جی شارٹ کٹ اتنا ہی ہے کہ کالز آپ کی پہنچ رہی ہیں ہمارے ٹیلی فون تک, لیکن ٹیلی فون سے سسٹم میں کریکٹ نہیں ہو پا رہی ہیں, تو ڈراپ ان کا کوئی مسئلہ ہے. اور ابھی انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی بندہ جو اس ہمارے ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ سے ہے, تو امید ہے کہ اگلے کچھ منٹس میں وہ یہاں پہ وارد ہوں گے, نازل ہوں گے, تو پھر ان کو دکھائیں گے کہ بھئی اس کی کیا بیماری ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس کے بعد مسئلہ حل ہو جائے گا یہ. اور اگر پھر بھی نہ ہوا تو پھر یہ سوچ لیجئے گا کہ یہ ان کو بھی مطلب جو آج آپ کے ناچنے کودنے کا دن ہے, لیکن اس کے سونے کا دن ہے, سونے دیں آج. روزانہ ہی تو بات کرتے ہیں. اچھا, آئی نیڈ سم ون ٹو ٹاک ڈیلی. اس کا جواب آیا, انسٹال ٹاکنگ ٹام کیٹ. ہاں, بڑا عقل مند بندہ ہے پوچھنے والا, اور اس سے بڑا عقل مند ہے جواب دینے والا. ویسے یہ سیری کا آپشن بھی موجود ہوتا ہے ایپل وغیرہ میں, آپ کچھ بھی پوچھ لو. مطلب تنہائی کا عالم کیا ہو گیا عبید؟ بس یہی حال ہے. ہاں بس, لیکن یہ ہے کہ بس وہ اتنا ہی بات کریں گے جتنا, ورنہ ایک موقع پہ آ کے وہ بھی آپ, وہ جو ٹام کیٹ ہے وہ بھی آپ سے کہے گا یار کیا ہے, مطلب کچھ دماغ ہی کھا گیا ہمارا, بات کرتے پوچھتے پوچھتے. اچھا سلام کہا ہے آپ کو بھائی, اور کس نے کہا یہ نہیں پتا مجھے. وعلیکم السلام جی. سلام آ رہے ہیں بغیر نام کے, انجانے لوگوں. آپ سب کا بہت شکریہ. بس اپنی صحت کا خیال رکھو. میں تو بلکہ اسپورٹس کے جو میرے پروگرام ہوتے ہیں, اسپورٹس ساؤنڈ اپ سنڈے اور وینسڈے کو, تو اس میں بھی شام کی خبروں کے بعد ہوتے ہیں, وہ 7:40 کے اراؤنڈ. تو اس میں میں یہی کہتا ہوں آخر میں کیا
कि फिट रहिए, हिट रहिए, फिट रहिए और हिट रहिए. फिट रहेंगे तो ही हिट रहेंगे. तो अगर आप अच्छा दिखना चाहते हैं, सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक्सरसाइज करनी होगी. और एक्सरसाइज के बारे में एक गलत कंसेप्शन ये है कि उसके लिए आपको एक मखसूस जगह चाहिए. मतलब आप जिम में जाके ही एक्सरसाइज कर सकते हैं, या आप पार्क में जाके ही एक्सरसाइज कर सकते हैं, या आप साहिल पे, कॉर्निश पे या किसी और बीच पे जाके ही एक्सरसाइज कर सकते हैं. ये जो तस्वुर है ये गलत है. आप जहां पर हैं वहीं पे आप एक्सरसाइज कर सकते हैं. अगर आपके अंदर वो लगन है, वो चाहत है, तो आप अपने मोहल्ले में ही आप आजकल तो यहाँ कतर में तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन रोड साइड ट्रैक बने हुए हैं. पार्क्स में बनाए हुए ट्रैक. हाँ, नहीं, मैं कह रहा हूँ कि जो लोग जैसे पार्क्स बहुत से घरों से दूर हैं मिसाल के तौर पर, तो अब ये नहीं है कि वो लोग ना करें. तो ये तस्वुर कि सिर्फ पार्क में ही जाके एक्सरसाइज हो सकती है, ये गलत है. आपने देखा होगा बहुत सारे हमारे मतलब ये गोरे यहाँ पे घूमते नजर आएंगे आपको, चिलचिलाती धूप में, वो पिट्ठू लगाया हुआ है पीठ पे, और गर्मी में भी घूम रहे होते हैं और वो दौड़ रहे होते हैं. तो वो किसी भी इलाके में हो, उनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वहां पे ग्रीनरी है नहीं है, वहां पे कोई और भी उनके साथ जॉगिंग कर रहा है नहीं कर रहा है, वहां पे और इस तरह के कोई मनाजिर हैं कि नहीं है. वो पूरा फोकस उनका होता है कि भाई उनको अपनी कैलोरीज जो है उतनी कम करनी है, बर्न करनी है, इतने 1000 कदम उनको दौड़ना है. एक्चुअली उनको मैं सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, उन लोगों को जरूरत नहीं होती ना इसकी उसकी देखने की. हम लोगों को क्या तो है ना जरूरी है कौन एक्सरसाइज कर रहा है कौन. हाँ, तो ये बदलना होगा ना, बदलना होगा, स्टाइल को अपने चेंज करना होगा, अपनी सोच, ये तस्वुर बदलना होगा. वो क्या कर रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ. हाँ, सही बात है. बराबर वाला वॉक कर रहा है या नहीं कर रहा है. अच्छा, मैं देखो जिंदगी में ये चीज तो खैर यहाँ पे तो हम एक एक्सरसाइज के हवाले से कर रहे हैं. हाँ. आपने देखा होगा कि बाज दफा रेस्टोरेंट्स में भी जाते हैं, थोड़ा सा हाई फाई रेस्टोरेंट है, एक तो उनकी डिशेस के नाम ही समझ में नहीं आते कि अगर अपना वो इंडियन पाकिस्तानी नहीं है तो वो पता नहीं क्या होता है. तो दाएं देखते हैं इसने क्या ऑर्डर किया है, उसने क्या ऑर्डर किया. ये अक्सर मूवीज वगैरह में तो आता है ना. हाँ, तो वो वही ऑर्डर कर दो, बाद में पता चलता है पैसे भी जाया हुए. जी हाँ, ऐसा ही है. तो मतलब वो बात यहाँ पे आ रही थी कि दूसरों को जो वो कर रहे हैं उनको करने दीजिए, अपने आप को दूसरों की पसंद का गुलाम न बनाएं. मसलन आपको अभी आपने ये ब्लैक ट्रैक सूट पहना हुआ है, तो मैं क्यों ब्लैक पहनूं भाई. हाँ, ये बात मतलब मैं ये कह के नहीं, मैंने व्हाइट पहना भाई, मैं ये कहूँ कि नहीं सामिया जो है वो ब्लैक रंग के वो उसमें है, ट्रैक सूट में है और बड़ा अच्छा लग रहा है ट्रैक सूट और वगैरह वगैरह. ये आपने तारीफ की है, ये मैं मिसाल दे रहा हूँ कि अगर मैं आपने तारीफ की है. चलें तो अब मैं अगर ये सोचूं कि मुझे भी ब्लैक पहनना है, तो भाई ये गलत है. मेरी अपनी पसंद कहाँ गई. मैं तो दूसरों के पीछे फलां के पास फलां का. थीम बताई जाए तब तो फिर करेंगे ना आप. जैसे अगर थीम का कहा जाए कि भाई सपने करना है, ऐसे ब्लैक ड्रेस, वो एक अलग चीज है, वो आपकी पसंद नहीं है, वो फिर असाइनमेंट हो जाती है, वो एक अलग चीज है. लेकिन जिंदगी में फलां के पास फलानी गाड़ी है, मेरे पास भी हो, ओ भाई क्यों हो, फलां का घर ऐसा है, मेरा भी ऐसा हो, क्यों हो. आपकी अपनी पसंद. हाँ, अगर इत्तेफाक ऐसा है कि आपकी पसंद कहीं मिल जाती है, वो एक अलग चीज है. लेकिन ऐसा है नहीं. अच्छा, खलत खिलाना. सऊदी अरेबिया से हमारे पास मैसेज है उबैद. ताल हाँ, बढ़ना है. हाँ जी. अरे वो असल में वो आए थे ना हमारे एक साहब जो आकर के हमारे टेलीफोन की जरा रगे वगे चेक करते, लेकिन इससे पहले कि मैं उनको पकड़ता वो फिर से निकल गए. कि मुझे लग रहा है कि बगल वाले स्टूडियो में भी प्रॉब्लम है, तो वो उनको पकड़ के लेके चले गए. हाँ, तो इसलिए मैंने कहा कि जल्दी से फासिल लगाएं और भागें. लेकिन इस दौरान आप सऊदी अरब पहुंच चुकी थी. हाँ, मैं सऊदी अरब पहुंच चुकी थी. बड़े मजे का मैसेज आया है भाई. उनका कहना ये कि डॉक्टर जो होते हैं सो वो जो है पेशेंट जो होता है उसको हर चीज मना कर देते हैं और खुद सब कुछ खा लेते हैं. क्यों? अच्छा, मैंने भी ये सोचा था. एक मैं आपको बताती हूँ बैद, एक और बात. ऐसा क्यों है, पहले इसका जवाब दीजिए, फिर मैं भी कुछ बताऊंगी. ओके, नहाउल यल्ला. हेलो. ला मा नस्मा सोत. अभी हमारे पास हमारे दोस्त आए हैं हमारी हेल्प करने के लिए. जो टेलीफोन कॉल क्यों नहीं कनेक्ट हो रही है उसके सिलसिले में. हेलो हेलो हेलो. ला मा नस्मा. तो हमें आपकी आवाज नहीं आ रही, आपको हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है, ये एक अच्छी बात है. देखें, होता है कभी कभी, और घरों में तो अक्सर ही होता है कि वन साइडेड होता है, एक बंदा तो म्यूटी पे होता है.
अच्छा जी, इस वक्त 6:15 हो चुके हैं और 54 सेकंड्स हो चुके हैं. आज है कतर का नेशनल स्पोर्ट्स डे और हमारी बातें जारी और सारी हैं. कॉल लेने की कोशिश हम कर रहे हैं. चलें, कोई बात नहीं. आपके मैसेजेस हैं, तो मैसेजेस में आप बताएं उबैद के मैसेज में मैंने पूछा आपसे ये था कि भाई डॉक्टर जो है वो पेशेंट को जो है वो ये हर चीज मना कर देते हैं और खुद खा लेते हैं. ऐसे मैंने एक डॉक्टर मैंने भी देखे थे. मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि भाई आप इतने मोटे हैं, आप इतना खाते हैं, तो फिर आप हमें क्यों मना करते हैं? कि मैं खाए बगैर रह ही नहीं सकता, मैं क्या करूं? तो आप बताइए क्या है. वो आपका भला चाहते हैं ना, खुद नुकसान उठा के आपको फायदा पहुंचा रहे हैं. सुन लिया दिल आपने कि वो क्या चाहते हैं. तो चलिए इस पे हम और बात करेंगे, लेकिन जरा टेलीफोन के मसले से निपट लेते हैं हम. चलिए जी, अब हम अपने लिसनर्स को जो है अपनी चिट चैट के साथ साथ सॉन्ग भी सुना देते हैं. रहे थे क्या जबरदस्त सा ये गाना. इस वक्त टाइम हो चुका है 6:24 और 6:24 के साथ हम हैं आपके साथ साथ. कौन? मैं और नहीं, वह ताहिर और मैं. चलें जी उबैद, हम वापस आ चुके हैं स्टूडियो में और कुछ मैसेजेस और भी. हमेशा की तरह आपने मेरा माइक जो है ना वो ऑफ करके मुझे कहा कि कैसे हैं. बस यही एक बदला मैं लेती हूँ कि आपको बोलने का मौका नहीं देती हूँ. क्या बात जो कि मैं चाहती नहीं हूँ. मैं चाहती हूँ कि आज आप बहुत बोले. अच्छा जी, यहाँ जो है सलाम कह रहे हैं हैप्पी कतर स्पोर्ट्स डे उबैद ताहिर साहब. जी, आपको भी हैप्पी वाला स्पोर्ट डे. लेकिन तो मेरा क्या कसूर है? लेकिन है उसमें. मेरा क्या कसूर है? आपका कसूर ये है कि आप 4 बजे से बैठी हैं. हाँ, अच्छा आप अब आए. हाँ, तो आपको ये कह चुके होंगे बेचारे पहले भी. नहीं, नजर नहीं आ रहा. अच्छा चलिए भाई, इनको भी आप वो कर दें, कॉपी पेस्ट. अच्छा, मैसेज है मेरे पास. क्या हाल है जी? उम्मीद है हमेशा की तरह आप लोग सब खैरियत से होंगे और होने भी चाहिए. आज स्पोर्ट्स डे है, दूसरे लफ्जों में सेहतमंद रहने का दिन है. और वो कहते हैं ना कि जी तंदुरुस्ती गर्चा हो गालिब, तंदुरुस्ती हजार नेमत है. हाँ जी बिल्कुल. वैसे आप क्या समझती हैं ये दिन क्यों मनाया जाता है? ये दिन इसलिए मनाया जाता है कि आप सेहत, बताया ना मैंने इसमें आपको कि तंगदस्ती जो है गर्चा हो गालिब, तंदुरुस्ती हजार नेमत है. सेहत के लिए अच्छे, मतलब अपने आप को फिट रखने के लिए, इस वजह से. और किस वजह से? नहीं, मतलब इस वजह से दिन मनाते हैं. एक दिन मनाने से फिट रहेंगे आप? हाँ नहीं, उसको याद रखने के लिए कि आप रिमाइंडर. एक सिंबॉलिक डे है, एक अलामती दिन है कि आपको साल भर याद रहे अपने आप को फिट रखना है और एक्सरसाइज को अपनी डेली की जो रूटीन है ना, आपकी रूटीन लाइफ, उसमें शामिल करना है. बिल्कुल जी, आगे बढ़िए. अच्छा जी, यहाँ पर बताया ये मलिक साहब कह रहे हैं हमने तो आधा दिन ताश खेली है. अच्छा. ये भी स्पोर्ट्स है, इनका कहना है ये खेल है दिमागी. वैसे तो खैर खेल तो खेल ही होता है, कोई सा भी खेल हो. लेकिन एक अजीब सी बात ये है, यहाँ तो इस तरह का तस्वुर नहीं है, लेकिन ताश का नाम सुन के ना वो हमेशा जुआ और जुआरी वगैरह जहन में आते हैं सारे के सारे. तो ये तो खैर ऐसे नहीं है और ना ही यहाँ पे ऐसा कुछ होता है, लोग खेलते हैं. हो सकता है वो मोबाइल वगैरह में कोई गेम. अरे वो मजाक कर रहे हैं. हाँ, ये सीरियस क्यों हो गई? हाँ, मैं भी शायद सीरियस हो गई. So, मैं दिलावर जबरदस्त इन्फॉर्मेशन दे रहे हूँ उबैद सर. सामिया जी बहुत खूब. मेरा भी खामोखी लगा दिया, मैंने तो कोई इन्फॉर्मेशन दी ही नहीं. आज मैंने रखा उबैद का दिन. मैंने तो सोचा तो ये था कि जैसे ही स्टार्ट होगा वैसे ही उबैद ताहिर का दिन होगा आज. गुड इवनिंग में. बिल्कुल. और खैर बहुत खूब. बेचारा डॉक्टर कहेगा नहीं तो मरीजों का इलाज कैसे करेगा वो. बट ये तो है कि डॉक्टर खाए बगैर नहीं रह सकते हैं. हाँ जी, तो सब इंसान है ना, जाहिर सी बात है, खाएंगे तो सही. अब डॉक्टर की तरफ ना जाएं, वो आपकी सेहत का ख्याल रखते हैं, वो आपके लिए अच्छा सोचते हैं, इस वजह से वो आपको मना करते हैं. तो अब ये किसी की है ना, बस सही कह रही हूँ मैं. भाई बात ये है कि जहाँ तक डॉक्टर्स की बात है तो वहाँ बहुत सारे डॉक्टर्स आपको ऐसे मिल जाते हैं. सिर्फ खाने की बात नहीं है, बल्कि आपको ऐसी चीजें भी करते नजर आ जाएंगे कि जो सेहत के लिए वाक़तन मुज़िर होते हैं और जिनके लिए बाकायदा क्लिनिक्स वही डॉक्टर चला रहे होते हैं. जैसे कि सिगरेट है मिसाल के तौर पर, बहुत सारे डॉक्टर स्मोकिंग करते हैं जी. मुझे समझ में नहीं आता कि क्यों करते हैं, और मैं तो कभी कभी भिड़ भी जाता हूँ. मुझे अगर नजर आ जाता है मुझे कोई तो मैं कह देता हूँ. लेकिन मुझे कोई ऐसा डॉक्टर या कोई ऐसा नहीं आया कि जिसने वो गलती मानी ना हो. कभी भी उनसे कहा तो वो फौरन कहते हैं कि भाई ये गलत है, इसके ये नुकसानात हैं और आप बस दुआ करें कि छूट जाए. हाँ सही बात है, दुआ ही से हो सकता है सब काम. इरफान कहते हैं हैप्पी कतर नेशनल डे सामिया उबैद और आपको. और इसके साथ साथ आपने कहा कि आप दोनों की बातें सुनकर बहुत एंजॉय कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, शो सुपर डुपर. चलें जी, थैंक यू सो मच. हमारी बातें सुन के आपको मजा आ रहा है. क्या बातें हैं हम लोगों की. स्पोर्ट्स डे के हवाले से जो हमने बातें की हैं वो उनको सुन के बहुत मजा आ रहा है. अच्छा जी, सो अभी जो है हो सकता है किसी को मजा ना भी आ रहा हो. क्यों भाई, ऐसा क्यों? नहीं, बहुत से लोग हैं, हो सकता है. ना अच्छी की उम्मीद रखें तो अच्छा ही होता है.
اچھا جی آگے جو ہے یہاں پر ہے کہ آپ سامع جی دونوں موبائل سے ایک نمبر پر کال ایک ساتھ میں اچھا کی کیا مطلب کہنے دونوں نمبر سے نہیں ہو رہی, دونوں نمبر سے نہیں آ رہی نا کال, آپ لوگ کی آواز نہیں آ رہی ہمیں, ہم کیا کریں؟ سو پروگرام سپر ہٹ ہے اور اس کے ساتھ مزہ آ گیا. عبید طاہر سامع جی اچھی باتیں, پروگرام فل انجوائے, پروگرام کو فل انجوائے کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ دوست ساتھ میں ہیں سب. نام وام لکھا ہے انہوں نے اپنا؟ ہاں جی یہ سرفراز ہیں اور ان کے سارے دوست یہ ساتھ میں ہیں. اور یہاں پر قاسم ہے, قاسم جو ہیں ان کا میسج ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ سلام کہتے ہیں, ہیپی قطر اسپورٹس ڈے کہتے ہیں. اور آپ نے ان کا کہنا ہے کہ ماشاءاللہ آج کے پروگرام کا تو کیا ہی کہنا ہے. اچھا تو بھائی کیا ہی کہنا ہے, بس یہ کہنا ہے. ہاں یعنی یہ کہنا چاہ رہے ہو قاسم کہ عبید آ گئے ہیں تو اس وجہ سے پروگرام کی کیا ہی کہنے ہیں. قاسم خود بھی جو ہے الکاس میں ہوتے ہیں. سو یہاں جو ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ پاک آپ دونوں کو ہیپی رکھے, آمین. اور آپ دونوں تینوں چاروں جتنے بھی ساتھ میں ہیں اور نہیں یہ الگ ہے, یہ الگ میسج ہو گیا. اچھا یہ دوسرا ہے. چلیے پھر ان کو بھی ان کو بھی ان کو بھی اور ان کو بھی سب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو خوش رکھے, ہم دونوں کو ہیپی رکھے, ہم دونوں کو. اچھا جی ہم ہمارے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں سب کو خوش رکھے. قاسم پوری دعا دیا جتنے لوگ سن رہے ہیں. ہاں جی, اور جو نہیں بھی سن رہے ہیں الکاس والوں کو بلا لو, شاید فون ٹھیک ہو جائے. آ جائیں بھائی الکاس والے جو ہمیں سن رہے ہیں. آپ کو تو بھائی کسی پاس کی بھی ضرورت نہیں ہے, آپ تو آلریڈی اندر بند ہیں, تو آئیے پھر. اور ہاں جی, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی زبردست پروگرام ہے اور ہماری تو ڈیوٹی ہے, بھائی ہماری بھی ڈیوٹی ہے, ہم بھی ڈیوٹی آدھی ملی ڈیوٹی مگر ملی تو ڈیوٹی نا. تو الحمدللہ کہنا چاہیے ہے نا بھائی, ہر صورت میں ہر حال میں الحمدللہ کہنا چاہیے. میں تو صبح کورونا ٹیسٹ بھی کرا کے آیا ہوں. پھر کرایا آپ نے؟ ارے ہر میچ سے پہلے ہوتا ہے یہ جو فیفا کلب جو ہو رہا ہے. آپ کی ناک کا کیا حال ہے؟ میری ناک بہت اچھی, دیکھ نہیں رہی, چمک رہی ہے. ہر میچ سے پہلے اب تک جو ہے میرے آج چوتھا تھا. اچھا ہاں, اور وہ ہر میچ پہ ہوتا. میں نے کہا چلو اسی بہانے چیک ہو رہا ہوں میں خود بھی. یہ اچھی چیز ہے نا, تو کیا ہے سو تکلیف ہوتی ہے, پین ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا, مجھے تو اب عادت سی ہو گئی. تو سواب ٹیسٹ نہیں ہوتا آپ کو؟ بچوں کا ہوتا ہے وہ میرا خیال ہے. نہیں وہ ناک سے وہ لیتے ہیں جو بھی اندر ہوتا ہے ناک, کچھ ہوتا ہے نا تھوڑا سا. تو ہاں نہیں آج تو وہ ختم. اگر بحری ہو تو, اگر بحری ہو تو نہیں, اس میں اگر کوئی بحری ہے تو وہ سن نہیں سکے گی نا. تو کان سے کوئی مطلب نہیں ہے, ناک سے لیتے ہیں. بحری عورتیں بھی اس میں آ سکتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. چلیے جی, اور یہاں پر ہے کہ بھائی کیا کہا گیا, تمہارے اب تک کتنے ٹیسٹ ہوئے ہیں؟ ایک بھی نہیں الحمدللہ. اچھا نہیں, تو اس میں کوئی اتنا وہ مطلب یہ بہت فخر کرنے والی بات نہیں ہے. 2020 جب سے یہ مارچ میں جب سے لاک ڈاؤن وغیرہ ہوا تب سے میرے آج تک جو ہے نا میرے خیال میں 8 یا 9 بار ہو چکا ہے. اب وہ میرے پنگے بھی ویسے ہی ہیں کہ بھئی اب وہ ٹیسٹ کرا کے جانا پڑتا ہے ان جگہوں پہ. لیکن اچھا ہے نا, آپ جو ہے اپنے آپ کو بھی چیک کرتے رہتے ہیں. اور اس میں کیا کروں, میں نے تو لائیو بھی دکھایا تھا ایک بار شروع میں, جب بہت خوف تھا کہ پتہ نہیں کیسے ہوتا ہوگا. میں نے دکھایا, میں نے کہا دیکھو کیسے کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. ایک سیکنڈز کی بات ہوتی ہے. اچھا شروع میں تو تقریباً 10 سیکنڈ لیتے تھے شروع میں, اب تو وہ 1 سے 2 سیکنڈ میں ہو جاتا ہے سارا کام. پتہ بھی نہیں لگتا, آدمی تیار ہو رہا ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں ہو گیا. اچھا ہاں, اتنا ہو گیا, ایزی ہو گیا. زبردست, آپ کو ہو گیا. اب میں سوچ رہی ہوں ابھی جاؤں کراؤں ایک. مطلب یہ ہے کہ اگر ایسا آ جاتا ہے, مجھے تو کچھ ایسے سمٹمز کی بات نہیں کر رہا میں, اگر بائی روٹین آپ کا آ جاتا ہے کہ ہاں بھائی آپ کو کرانا ہے تو آپ کرائیے. کرا لیں گے, جب کرا لیں گے نا, آیا ہی نہیں تو کیا کریں. نہیں ایسا کچھ بھی نہیں. تو عبید صاحب کی آواز بہت اچھی ہے. اور سامع جی گڈ ایوننگ, بہت شکریہ. تو میری کیا آواز اچھی نہیں ہے؟ یہ کون ہے؟ آپ کی آواز اچھی ہے اور مجھے کہہ رہے ہیں گڈ ایوننگ. اچھا جی, گڈ ایوننگ قطر میں آواز اچھی ہے عبید طاہر کی. اچھا ہاں, آپ کی وجہ سے نا. دیکھیں یہ آپ کے پروگرام کی ساری برکت ہے. ویسے یہ ہیں کون؟ نہیں عبید کی ویسے یہ ہیں کون؟ یہ حامد ہیں کوئی. حامد صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے سامیہ کو جلا دیا. اچھا جی, عبید صاحب کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے. آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے نا؟ کیا مجھے اس سے پہلے نہیں دیکھا؟ ہاں سن کے ہونی چاہیے نا. ہاں نہیں ہو سکتا, ابھی میں نے ایک فوٹو پوسٹ کیا ہے. اچھا تو اس میں لیکن یہ ہے کہ یہ واقعتاً تعجب کی بات ہوگی اگر انہوں نے پہلے نہیں دیکھا تو, اور بغیر ماسک کے نہیں دیکھا تو. اچھا جی, میں نے بھی آج کروایا. قاسم کہہ رہے ہیں انہوں نے بھی کورونا کا ٹیسٹ کروایا. ہاں, ان کی بھی ہوگی نا ڈیوٹی. ان کے 12 ہو چکے ہیں. ان کے 12 چلیں, پھر بھی ساتھ ہی چل رہے ہیں آلموسٹ. اتنے میرے بھی اتنے ہو ہی چکے ہیں. اب یہ الکاس والے ظاہر ہے کہ ان کو کوریج کرنی ہوتی ہے ہر جگہ کی, تو چھوٹے بڑے ایونٹ ہر جگہ, تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے. راجا صاحب کا میسج ہے, کہتے ہیں سلام ٹو عبید طاہر بھائی اینڈ سامیہ طیب صاحبہ. وعلیکم السلام. راجا صاحب کہنا ان کا یہ کہ گیٹنگ ویری یوزفل اسپورٹس انفارمیشن بائی عبید بھائی. تو بھائی اور کیا, اور کس سے ہم حاصل کریں گے اگر ان سے نہیں کریں گے تو انفارمیشن. ہاں, بہت شکریہ راجا صاحب.
اور آپ کو اس کی بھی مبارک ہو کہ آپ کے نئے نویلے کپتان نے سیریز جیت لی ساؤتھ افریقہ سے. کیا بات ہے. بابر نے. ویسے بابر کے پیچھے پچھلے دنوں لوگ پڑے ہوئے تھے لیکن بچ گیا. IPL کا سانگ سنا آپ نے؟ نہیں سانگ تو نہیں سنا میں نے. میں تو سیریز کی بات کر رہا تھا, ٹیسٹ سیریز کی. تینوں چاروں ملکوں میں سیریز ہو رہی ہوئی. سری لنکا میں بھی ختم ہوئی, بنگلہ دیش میں چل رہی ہے, انڈیا میں چل رہی ہے, پاکستان میں ابھی ٹیسٹ ہوئی ہے ختم, اب جو ہے T20 ہے. اور یہاں قطر میں بھی بیک ٹو بیک ٹورنامنٹس ہیں مختلف طرح کے نا. کچھ کینسل ہوئے ہیں, کچھ کینسل کیے گئے ہیں, کچھ ٹورنامنٹس جو کہ ڈیو تھے. اور یہ کون صاحب ہیں؟ یہ صاحب ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ بغیر کیپ کے آپ کو دیکھنا ہے. میں کیپ تھوڑی, میں نے تو وہ غطرہ لگایا ہوا ہے, تو یہ کیپ کہاں؟ اس کے بغیر دیکھنا ہے آپ, غطرے کے بغیر دیکھنا ہے. کیوں بھائی, یہ تو پارٹ آف ڈریس ہے, تو آپ کیا مجھے ادھورے ڈریس میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ ویری بیڈ. سو اب ایک سانگ آپ کو سنواتے ہیں زبردست قسم کا. اس وقت 6:34 ہو چکے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو ہماری باتیں سن کے مزہ آ رہا ہے اور آپ چاہ یہ رہے ہیں کہ ہم بولتے رہیں, لیکن ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم تھوڑا سا بریک لے لیں. تو ہمارے پاس یہی ایک حل ہے, کانفیڈینس ہونا چاہیے, بھلے سے غلط ہو. ہاں دیکھیں, کانفیڈینس ہونا چاہیے. سمجھی نہیں. ڈبل ہے. ہیلو, دونوں نمبر پہ کال ہے. ہیلو, السلام علیکم, گڈ ایوننگ. السلام علیکم, ویری ویری گڈ ایوننگ ٹو یو سامیہ جی. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے؟ جی بس الحمدللہ فرسٹ کلاس. ابھی سن رہے تھے آپ کو, اور ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے کال بھی نہیں مل رہی ہے. تو ابھی ڈبل کالر ہے کیا؟ نہیں, بالکل ڈبل نہیں ہے, آپ ہیں. مطلب دونوں لائنز پہ جو ہے وہ کال تھی. اور کیا کہنا چاہیں گے مرتضیٰ؟ ٹائم تھوڑا سا ہے, شارٹ ہے ٹائم, جلدی بات کر لیں. جی سبھی کو آج کہیں گے کہ ہیپی اسپورٹ ڈے. اور سبھی جتنے کو چھٹی ملی ہے ان کو, اور جو نئے گھر پر رہ کر گزارے ان کو بھی ہماری طرف سے بہت بہت مبارک ہو. چلے حالات کی وجہ سے ہم لوگ نہیں گزارے ہیں, انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پھر انشاءاللہ پہلے جیسا ہو جائے گا ماحول. اور اس وقت میرے پاس سرفراز اور انور بھی آئے ہیں. السلام علیکم سامیہ جی. السلام علیکم سامیہ جی. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. زبردست شو ہوا. کافی دیر سے پریشان تھے, کال ملا کر کے ٹیکنیکل پرابلم تھی کچھ, اس کے وجہ سے ابھی جا کر کے کال ریسیو ہوئی. تو بہترین پروگرام اسپورٹ ڈے کے حوالے سے زبردست اٹھایا آپ نے, چھا گئے نمبر 1. زبردست, ایسے ہی کرتے رہو, ایسے ہی آپ FM 107 پہ چھاتے رہو. عبید سعید سر بھی آئے, سیف الرحمان سر بھی آئے, اور جب سے آپ کا پروگرام چالو ہے تب سے ہم لوگ سن رہے ہیں. زبردست, کڑک ایک دم, سنتے یہاں تک چلے آئے. اور لاسٹ اسپورٹ ڈے میں بھی کال کیا تھا میں نے, آپ اور ماہوش جی اور سیف الرحمان صاحب تینوں کر رہے تھے پروگرام, یاد ہوگا شاید آپ کو. جی مارننگ میں. جی اس ٹائم میں بھی میں نے سائیکل کر کیا تھا. آج تو میں نے سائیکل ہی خرید لی آپ کے کہنے پر. اچھی بات ہے, سائیکل چلاتے رہیے. سوئمنگ پول کی بھی پکچر آئی ہے, تو آپ نے بولے تھے تو صحیح ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. سو آپ سے لیں گے اجازت, آپ تینوں سے, تریمورتی. تو اس کے بعد جو ہے ہم پھر بات کریں گے انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. پھر سب کو ہیپی اسپورٹ ڈے. آواز جا رہی ہے. تھینک یو. اللہ حافظ. اور ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں. یہ والے جو نا, ان سے میں بات کروں گا, تم چپ رہو. ہیلو, دیکھو کتنے پیار سے میں نے ہیلو کہا کہ آواز ہی نہیں آئی. ارے یہ تو کم سے کم اس کو آن ایئر تو لاؤ بیچارے کو. ایسی اتنی پیار سے آپ نے کہا. السلام علیکم. کیا ہی نہیں آن ایئر. ہاں جی, وعلیکم السلام جناب, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ چلیں, مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے یہ کہا کہ میں اسی لسنر سے بات کروں گا. میں وسیم تبسم بات کر رہا ہوں. وسیم صاحب کیا حال چال ہیں آپ کے؟ خیریت سے ہیں, فٹ ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, میرے مولا کا بہت کرم. آپ سنائیں کیسے ہیں؟ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک. پورے سال اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں آپ؟ میں آپ کو صحیح بتاؤں, بالکل جی, ہم تو صحیح. میری یہ آج سے عادت نہیں ہے الحمدللہ. میں اسکولنگ سے, ایک تو اسپورٹس میں بہت زیادہ میں ایکٹیو تھا. میں اسکول سے کالج تک ایتھلیٹ تھا. کیا بات. کبڈی کا میں کیپٹن رہا تھا. ارے واہ. پھر اس کے علاوہ رسا کشی, وہاں پہ بھی کیپٹن رہا ہوں. MCB بینک کی طرف سے میں نے کرکٹ کھیلی ہے بہت زیادہ. کیا بات. اور یہاں جب سے قطر میں آیا ہوں, یہاں پہ ریگولر الحمدللہ میں 1 گھنٹہ جو ہے نا ایکسرسائز لازمی کرتا ہوں. اس میں آدھے گھنٹے کی میں کارڈیو کرتا ہوں, اس میں رننگ بھی ہوتی ہے, سائیکلنگ بھی ہوتی ہے. اس کے بعد پھر
थोड़ी बहुत बॉडी की एक्सरसाइज नॉर्मल, यानी फिटनेस के लिए ओनली। बहुत ये अच्छी मेरी एक्टिविटीज हैं। हाँ जी, बहुत जबरदस्त। अभी भी मैं अपने बच्चे के साथ जो है ना शाम को, वो भी मैं क्रिकेट भी खेलता हूँ, उसके साथ फुटबॉल भी खेलता हूँ, और कोशिश करता हूँ कि वो पढ़ाई के साथ ऐसी एक्टिविटीज में भी पार्टिसिपेट करें। अरे वाह, यही होना चाहिए, और ये बहुत जरूरी है अपने आप को फिट रखने के लिए। जाहिर है कि जब आप घर के जब बड़े इस चीज का ख्याल रखते हैं ना, तो छोटों में ऑटोमेटिकली वो चीजें आती हैं ना, इनहेरिट करते हैं बच्चे, वो फॉलो करते हैं, तो इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि बच्चों को अच्छी जो आदतें हम उनको देते हैं, बीइंग पेरेंट हम उनको जो अच्छी बातें सिखाते हैं, तो उनमें ये चीज भी होनी चाहिए कि वो जरूर अपने जिस्म को भी मौका दें थोड़ा। दिन में 45 मिनट आइडियल बताया जाता है, तो 45 मिनट बहुत ज्यादा नहीं होते। अगर आपको 24 घंटे एकदम चाको चौबंद रहना है, तो 45 मिनट उसमें से आप दें अपने जिस्म को। एक मैंने चीज नोट की है, बीच में गैप भी आया कभी, 1 महीने का 2 महीने का, लेकिन जब वो गैप आ जाता है तो उस पर यानी कि मैं इतना कि मेरे लिए जो है ना अजीब सा फील होना, जैसे मुझे खाना नहीं मिला कोई। जी हाँ, और फिर दोबारा एक्सरसाइज शुरू करता हूँ कि नहीं यार, इसके बगैर अब रहा नहीं जाता हूँ। ऐसा ही होना चाहिए। चलिए वसीम साहब, बहुत लोगों को आपकी इन बातों से इंस्पिरेशन मिलेगी, और वो भी इंशाल्लाह आपकी तरह फिट रहेंगे, और हमारी दुआ है कि आप हमेशा फिट रहें। सो मच। और जो फिट रहता है वही हिट रहता है। बहुत शुक्रिया। जो फिट है वो हिट है। बिल्कुल। अल्लाह हाफिज। एक और कॉलर है, कॉल ले लेते हैं जल्दी से, ताकि कुछ हाँ जी बिल्कुल, आप कॉल लें और उनसे बात करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? हेलो। हाँ, मैं आपके साथ FM 107। अच्छा, आपने तो डरा दिया, बच्ची का हार्ट फेल होने वाला था। नहीं अच्छा, बिल्कुल भी नहीं, बहुत जोर से आवाज आई, मेरे ख्याल से यहाँ से कुछ सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हुई है। चलिए अभी कॉल सही हो गई माशाल्लाह, और अल्लाह का एहसान है, मेहनत करते गए और मेहनत रंग ले आई। अच्छा। कम से कम मेरी ना 5 बार है ना अपना कॉल कनेक्ट हुई थी उबैद सर, और जो आवाज ही नहीं आ रही थी वहाँ से, और ना यहाँ से आवाज जा रही थी। तो हाँ, बहरहाल तो चलिए अब इस पे हम तबसरा नहीं करेंगे। अरे साहब, सारी बहाने आपसे हैं, तो आप बताइए कि आप अपने आप को साल भर फिट रखने के लिए क्या करते हैं? आज का तो छोड़ें, आज इन्होंने एक्सरसाइज करते हुए वो भेजी है, वीडियो भेजी है। हाँ नहीं, इसीलिए मैंने आज का कहा ना कि आज का तो छोड़ें आप, कि आज आपने जो भी किया अच्छा किया। एक दिन तो कोई भी कर लेता है, पूरे साल क्या करते हैं आप? पूरे साल सर मैं खेलता ही हूँ, कोई ना खेले ना, सबसे ज्यादा मैं क्रिकेट खेलता हूँ, और इसके अलावा भी अपना जैसा कोई दूसरा कुछ खेल रहा है रोज खेलते हैं अपना। हाँ, हमारे यहाँ जो नेपाल वाले हैं ना कैंप में, तो ये जो है ना वॉलीबॉल बहुत खेलते हैं। तो मैं खेलता तो नहीं हूँ, लेकिन देखता हूँ जब इनकी बॉल जो जाती है ना, मतलब उससे नेट से बाहर चली जाती है, तो मैं दौड़ कर है ना, वही मेरी एक्सरसाइज, मैं वही पकड़ के खेलता हूँ। और जो मेरा 2nd फ्लोर पे जो ये है बिल्डिंग में जो मेरा रूम है ना, तो मैं जो स्टेप जो चढ़ता हूँ ना, जिग-जैग सीधा फटाफट, तो वो मेरी डेली की रोटेशन है, ऊपर और नीचे आने की। जब भी नीचे आऊंगा, जब भी ऊपर जाऊंगा, तो ये मैं उसको स्पोर्ट्स में इंक्लूडिंग करता हूँ मैं। बहुत अच्छे। और ये जीने पे चढ़ना उतरना, ये बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है जिस्म के लिए, फुल इसमें वर्कआउट हो जाता है बॉडी का। हाँ, और कभी क्या होता है सर, मैं कभी एकदम लेट हो गया ना, तो एक स्टेप ऊपर से उतरा और फिर सीधा है ना डायरेक्ट 4 स्टेप छोड़ के ना कूदी मार देता हूँ। हाँ, मतलब कभी अगर बहुत ही ज्यादा अगर मतलब जल्दी, तो ऐसा ना कीजिएगा कि बैक साइड में जो पाइप लगे होते हैं उन पे लटक के आप नीचे उतर, ऐसा मत कीजिएगा। बाकी आप स्पाइडरमैन बन जाएंगे। जो आज हमने स्पोर्ट्स डे का जो हमने ये जो प्रिकॉशन के साथ जो हमने खेला ना, मैच खेला था, तो बहरहाल जो हमारी 4 टीम तो हमने डिटेक्ट करके समझो वो हटा दिया, टूर्नामेंट को हमने रद्द किया। लेकिन जो 2 टीमें हमें थी ना, उसमें हमारे 8 से 8 फील्डर थे, यानी 16 फील्डर में 2 8-8 में डिवाइड करके, यानी काफी सोशल डिस्टेंस और सबने मास्क लगाए थे, और यानी इतना मतलब बड़ा मजा आया, यानी फुल सेफ्टी और फुल प्रिकॉशन और फुल एंजॉय और फुल स्पोर्ट डे। बिल्कुल जी, ऐसे ही आप साल भर एंजॉय करते रहें और अपनी सेहत का ख्याल रखें। महबूब साहब, चूंकि पहले हमारी बात हो नहीं सकी लोगों से, तो हम ज्यादा लोगों से बात करना चाहेंगे। थैंक यू सो मच। और तमाम लिसनर को और स्पोर्ट डे की मुबारकबाद शहजादी सलीम की तरफ से, और FM 107 की टीम को भी सलाम और आदाब। अल्लाह हाफिज। तो हमारे साथ थे शहजादा सलीम, और अब एक और कॉलर हैं। जी, तो इस बार कौन है हमारे साथ? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। इनकी आवाज तो 2 दफा आ रही है। वालेकुम सलाम 2 दफा। आप भी 2 दफा बोलते हैं वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। दारिंग से बोल रहा हूँ, मुनीरा में। कहाँ से बोल रहे हैं? दारिंग से।
बहरीन से क्या हाल चाल है बहरीन वालों? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है। हवा तेज है या कुछ कुछ है? इतनी नहीं है लेकिन है हवा। अच्छा, यहाँ पे पहले काफी तेज हवा थी इसलिए मैंने पूछा। पोजीशन है सेम ही, सुबह तेज थी यहाँ पे भी। चलिए, तो आपके यहाँ तो स्पोर्ट डे नहीं होता, नहीं मनाया जाता, लेकिन यहाँ पे तो आपको हैप्पी स्पोर्ट्स डे। बहुत शुक्रिया। वैसे आप जो है एक्सरसाइज करते हैं आप रेगुलरली? मैं भी पहलवान ही हूँ। आप पहलवान हैं? मतलब अगर वहां से जैसे मैं वेट लिफ्टर हूँ। अरे वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। चलिए जी, फिर तो आप जो है हमारे पेज पे अपने कुछ फोटो अपलोड कीजिएगा, हम देखना चाहेंगे। नाम क्या है आपका? मुनीर अमीन। मुनीर अमीन साहब, चलें बहरीन कभी आया तो आपसे। बहुत बड़ा फैन हूँ आपका, मैं बहुत बड़ा फैन हूँ सर। बहुत शुक्रिया, मैं आपका बहुत बड़ा एसी हूँ फैन के साथ साथ। आपसे एक बार पहले बात हो चुकी है, 1 साल पहले मैंने फोन किया था तो आपके ऑफिस में लगा था। अच्छा, ओ चले, मेरी खुशनसीबी है कि दूसरी दफा आपसे बात हुई। इंशाल्लाह बहरीन कभी आया तो आपसे मुलाकात होगी। अब तो आप भी पहले भी आपने यही कहा था। हाँ, लेकिन वो फिर बाद में रास्ते नहीं थे ना, अब रास्ते कुछ खुल रहे हैं तो उम्मीद है तो बात जैसे जैसे आगे बढ़ेगी वैसे वैसे फिर हमारे वादे नजदीक आते जाएंगे ना। अब क्या करें हम जी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे और अपने दोस्तों को भी हमारा सलाम कहिएगा। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच मुनीर। कैसे हैं आप? ठीक ठाक खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप अपना ख्याल रखिए। सुना ही नहीं है ये, बड़ी मुश्किल से थोड़ी देर मैंने रोका है कि भाई मुझे सुनाने दो। ज्यादा सुनाती हैं। देख लें, हम तो मुनीर भाई दुनिया में सुनने के लिए आए हैं। बिल्कुल। आप और मैं, हमारा बस यही है। हम चलो तो ठीक है। अब बस हम म्यूट पे रहते हैं। थैंक यू सो मच मुनीर, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज, फिर बात होगी आपसे। बहुत शुक्रिया आपका। सो अब अंबर का कहना है कि मैंने 15 दफा आपको कॉल की है लेकिन रिसीव नहीं हुई। क्या करें? अब ये तो कहानी हो चुकी, जो हो चुका वो हो चुका। आज के प्रोग्राम में जितनी हल चल रही है वो कभी नहीं रही है। सो ऐसा हो जाता है जब कुछ अच्छा होने जा रहा हो ना, तो ऐसे ही हो जाता है। हाँ, लेकिन अब रोशनी मैं जरा खतरनाक वाली डालने वाला हूँ। बिल्कुल फ्लश, क्या कहते हैं, फ्लड लाइट। और वो यूं है क्योंकि अब प्रोग्राम को, ये शो को वाइंड अप करने का टाइम है जी। बिल्कुल। और अभी जस्ट हेल्थ मिनिस्ट्री ने अपडेट किया है कि आज जो केसेस या लास्ट 24 आवर्स में जो केसेस रजिस्टर किए गए हैं नए कोविड-19 के, वो हैं 477। 477 नए केस हो गए हैं। तो जितने भी सुनने वाले लोग हैं उनको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि हम 130-40 पे पहुंचे हुए थे। 130-40 से ज्यादा नहीं हो रहे थे, बल्कि कभी कभी तो जो है वो बीच में 120 से भी कम हुए। सही। अब फिर हम बढ़ते और ये एक तशवीशनाक सूरत हाल है कि केसेस बढ़ रहे हैं और वो डेली मतलब उसमें 10, 15, 20 ज्यादा हो रहे हैं और ये अच्छी अलामत नहीं है। और जैसे केस बढ़ेंगे वैसे पाबंदियां बढ़ेंगी। लिहाजा प्लीज सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखें और हाथों को अपने मुसलसल धोते रहें और इसको हल्के में ना लें। अब आज जैसे अभी हमारे एक दोस्त बता रहे थे, उन्होंने मैच वैच खेला मिल करके और ख्याल रखे, तो मैं उनको कहने लगा था कि आपने गलत किया, लेकिन वो फिर वो कॉल ड्रॉप हो गई थी। ग्रुप एक्टिविटी की इजाजत नहीं थी। हाँ। तो आप जो मर्जी आप प्रिकॉशंस लें, जो चीज मना है वो मना है। सही। कल मैंने उनको बताया था कि जी क्रिकेट के भी नहीं, इस तरह ग्रुप वाला नहीं करना चाहिए। एनीवेज, तो आइंदा ख्याल रखें ताकि हम सब मिल करके इस बीमारी को शिकस्त दे सकें और मजीद पाबंदियों से भी बच सकें। है ना, जिंदगी जैसे चल रही है तो अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा असर नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर केसेस बढ़ेंगे तो ऐसा होगा। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। तो बहुत अच्छी दुआओं के साथ इस प्रोग्राम का जो है टाइम जो है बिल्कुल पता ही नहीं चला कहाँ चला गया। जब उबैद आए तो बिल्कुल ही नहीं पता चला कि कहाँ चला गया। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच उबैद, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया कि आपने इसको रौनक बख्शी प्रोग्राम को। और इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने दी। क्या बात है, वाह वाह। और शादाब साहब को शुक्रिया कि उन्होंने क्या कहते हैं हुक्म दिया। हाँ जी। तो इस वक्त जो है टाइम अजाने इशा का मतलब हो गया, ऐसा हम इजाजत लेंगे। जी बिल्कुल हम इजाजत लेते हैं। कल इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी मेरी गुड इवनिंग कतर में। और उबैद आपसे मेरी भी कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी स्पोर्ट्स राउंडअप में। ठीक है जी, अपना बेहद ख्याल रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन रखना है, फेस मास्क बाहर लगा के आपने जाना है और उसके साथ साथ अपने हाथों को साफ सुथरा रखना है। पता है ना, ये सब चीजें अब आपको पता चल चुकी हैं, सो इसमें बहुत ज्यादा ख्याल रखिए अपना। सो आपसे लेते हैं इजाजत, इंशाल्लाह ताला कल शाम 4 बजे होगी आपसे मुलाकात। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।